अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, खुश आमदीद, अहलन व सहलन व मरहबा बिकुम, कैफ़ हालुकुम या तुल्लाबु व ज़ुमला। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अना बिखैर। कैफ अर्जू हालुक कुल्लुकुम या बिखैर, उख्ती? अना बिखैर अयज़न वल्हम्दुलिल्लाह, अना सईदतुन व नशीततुन, हल अंतुम मुतहम्मिसून? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अना मुतहम्मिसतुन अल यौम, अना मुतहम्मिसतुन लास्ट टाइम मैंने कहा था मुतहम्मिस का मीनिंग आपने समझना है, ढूंढना है, तो फिर ढूंढ लिया आप लोगों ने, फाइंड आउट किया। हल अंतुम मुतहम्मिसूना लिदर्सिल जदीदी, अगर मैं आपसे पूछूं जी, मतलब जब चीजें आपने कुछ बोला था फिर तो याद भी नहीं रहती हैं, चीजें खुद से रिसर्च करते हैं फिर याद रहती हैं। तो क्या बताया किसी ने? तहम्मसा या तहम्मसु, सिस्टर अक्सर बता रही थी। जी सिस्टर अक्सर। जी, जब आपने पूरा जुमला बोला था ना लिदर्सिल जदीदी, तो मुझे इससे लगा था कि बेताब या पुरजोश। जी, एक्साइटेड, एक्साइटेड, बिल्कुल ठीक है। हल अंतुम मुतहम्मिसूना लिदर्सिल जदीदी, तो जब मैं कहती हूँ ना अना मुतहम्मिसतुन, तो मैं उसका इस्म फाइल बोलती हूँ जो मुन्नस का होता है ना, कि मैं एक्साइटेड हूँ, लिदर्सिल जदीदी या अल यौम। तो एक अच्छा लफ्ज है, इसको बोला करें थोड़ा सा तो फिर याद हो जाता है। और सिस्टर नशीद का फरिया क्या मतलब? दोबारा दोहराइएगा प्लीज। अना मुतहम्मिसतुन अल यौम, अना मुतहम्मिसतुन लिदर्सिल जदीदी, हल अंतुम मुतहम्मिसूना अयज़न या तुल्लाबु। और नशीद का क्या मतलब होता है? जो मैं कहती हूँ अना नशीततुन, अंतुम नशीतुन, अन नशीतुना, नशीद क्या होता है? एक्टिव। हाँ जी, नशीद होता है एक्टिव, एक्टिव होना, फ्रेश होना, उस मानी में भी आता है ना। सईद, सईद का तो पता ही होगा, अना सईदतुन, खुश। सईद का मतलब होता है जी। तो हम क्या कर रहे थे? नस्तमिर्रु, क्योंकि हम कंटिन्यू करेंगे ना जो हम काम कर रहे थे, तो हम कहेंगे सनस्तमिर्रु बित्तमारीन मिन दर्स सालिस आशरा, 13th लेसन करें ना। व नबदाउ मिनल जुज इस सादिस, हम ये जुज 6 से करेंगे। मिनत तमरीन खामिस, ठीक है। बेसिकली मैं क्या बता रही हूँ कि ये ऊपर तमरीन खामिस थी, ये इक़रा वक्त वाली तमरीन हमने स्टार्ट किया था, और इसके हमने 5 सेंटेंसेस किए थे ना यहाँ तक, मनहा उला रिजालु हुम दो यूफ, ठीक है। तो अब हमने नंबर 6 से, तो मैंने क्या कहा था, वह नबदाऊ, हम शुरू करेंगे मिनल जुज इस सादिस, 6th वाले जुज से। तो सिस्टर सुमेरा तारिक मेरे ख्याल है शुरू से ही पार्टिसिपेट करना चाह रही हैं, वो शायद बाद में बिजी हो जाती हैं, तो आप पढ़ेंगे सिस्टर? आपने जी तो आपने अच्छा, आपने 5 सेंटेंसेस करने हैं सिस्टर, ये भी याद रखिएगा। 6 के बाद आप 10 पे स्टॉप हो जाएगी। हर सेंटेंस को आपने ट्रांसलेट सिर्फ करना है और कोई तरकीब वगैरह नहीं करनी फिलहाल, ठीक है जी ठीक। अल-फल्लाहून फिल हुकूली व बनाउहुम फिल मदरसती, किसान खेतों में हैं और उनके बेटे मदरसे में। अयनत तुल्लाबुल जुदुदु बादुहुम फिल फस्ली व बादुहुम इन मुदीरी, कहाँ है नए तालिबे इल्म, बाज उनमें से जमात में हैं और बाज मुदीर के पास हैं। अमाबी तुज्जारुन किबारुन, मेरे चचा बड़े ताजिर हैं। हाउलाई इख्वती, ये सब मेरे भाई हैं। ऐन बनाउका या अलीयू, कहाँ है आपके बेटे ए अली। हुम फिद दुक्कानी, वो दुकान में है। ऐन अहसनती, तुल अहसनती, यत्ती, यत्ती। आपने यहाँ तक करना, जी नंबर जी 10, ठीक
ठीक है ना, यहाँ तक करना था। ठीक अच्छा, हो इस गया, सेंटेंस को जरा दोबारा पढ़िएगा सॉरी। सिस्टर समीरा, इसको पढ़िएगा, इस सेंटेंस को पढ़िएगा। इक़रा मरतन उखरा अय्न हाज़िहिल अब्नाउक, अय्न। अय्न अब्नाउक। अच्छा ये देखिए सिस्टर, ये आपको हमजा का साइन नजर आ रहा है जो मैं आपको शो कर रही हूँ PDF? जी जी जी। अच्छा, जब ये हमजा का साइन नजर आएगा ना तो इट्स अ मस्ट टू प्रोनाउंस इट। अच्छा, लास्ट टाइम भी ऐसी बात हुई थी ना सिस्टर, अक्सर पढ़ी थी तो एक जगह पे हमने बात की थी कि अगर तो इब्न हो ना, इब्न, तो इब्न के साथ ये हमजा साइन यहाँ पे नीचे नहीं लिखा होगा, सिर्फ जेर लिखी होगी या नहीं लिखी होगी, ठीक है। तो अब ठीक है। अगर इसके पीछे आईना होता ना, यस ऐसे होता सेंटेंस, तो हम कहते आई नबनु, हम उस वक्त कहते आई नबनु। लेकिन अब यहाँ पे अबना का वर्ड आ गया, तो अबना ठीक। के साथ ये हमजा प्रोनाउंस होता है। इब्न का तो हमजा वसल है और अबना का कतई है, ठीक है ना, वो मतलब वसली है और जी ये कतई है, इस तरह कहते तो ठीक। और हमारी सहूलत के लिए ना ये हमजा लिखा हुआ मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमें मिलता है ना, और नहीं भी मिलेगा जी तो हमें याद इतना रखना है कि एक इब्न का हमजा और एक इस्म का हमजा, इब्न और इस्म, इनको आप याद कर लेना फिलहाल। जी। एक दो और भी हैं, यही होते हैं जो वसल वाले हमजा होते हैं, या फिर अलिफ लाम वाला हमजा हो, ठीक है ना। एक और भी वर्ड आएगा अभी अभी इमरा तुम आ जाएगा, उसका हमजा भी समझें कि वसल है, ठीक है ना। तो चलेंगे, 3-4 तो हमजा हैं जो कि वसल के हमजा होते हैं, बाकी तो सारे आपको या तो ऐसे मिलेगा या फिर ऐसे मिलेगा हमजा, ठीक है। तो उस सूरत में जी जी। आपको हेल्प हो जाती है कि पढ़ना ही पढ़ना है। और समटाइम्स वसली हमजा के ऊपर ये वाला साइन होता है, लेकिन बहुत कम मिलेगा आपको ये साइन, ठीक है। तो आपने अपनी प्रैक्टिस के साथ इसको पहचाना। जी जी अच्छा ठीक। सिस्टर अय्न। सुमेरा, आप ये बताइए, यहाँ पे आपने जी कहा कि हम फिर तुक्कानी, तो आपने जी। दाल के ऊपर तशदीद बोली, तो ये क्यों? ये इदगाम शम्सी है ना, तशदीद वाला हर्फ। बिल्कुल, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए आसंती, इसको जरा आप तो चूंकि हाफिजा हैं माशाल्लाह और तजवीद की उस्ताजा हैं, कमरी जो लेकिन होते हैं वो भी 14 है और हरूफ शम्सी जो है वो भी 14 है। तो हमने जी अरबिक में तजवीद में उसका याद किया था कि इबगी हज्जका व खफ अकीमा, या शायद आपने बताया था हक का खौफ अजब गम है। जी। तो तो वो जो हक्का उसके खौफ पहले अजब पहले गम तो है ना, वर्ड वो है हरूफ कमरिया होगी ना, तो अदर देन कमरिया। हाँ जी दोज हरूफ आर ऑल शम्सी हरूफ, ठीक है। जी जी। तो उस सूरत में क्या रूल था, आम लोगों के समझाने के लिए हम कैसे कहेंगे? शम्सी हरूफ जब आएंगे तो उसमें अल लिखने में आएगा, लेकिन तशदीद वाले हर्फ के साथ प्रोनाउंसिएशन करनी है। फिर दुक्कानी, फिल अल जी दुक्कानी नहीं होगा। बिल्कुल, यानी हम कहेंगे कि चूंकि शम्सी हरूफ में रेफरेंस बना लें अपना अशम्स, जी इसको रेफरेंस बनाएं और सोचें कि यहाँ पे हम अल तो नहीं बोल रहे, हम अल शम्स नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं अशम्स। लिहाजा हम डायरेक्टली इस जगह पे पहुंच के हमने चूंकि इसको इग्नोर कर दिया, इस बेचारे को इग्नोर कर दिया, तो उसके इवज में हमें यहाँ पे तशदीद से पढ़ना है अशम्स, ठीक है ना। इस बात को यूं याद रखिएगा। तो जी आम ठीक। लोगों के लिए, आप जो तजवीद इतनी ज्यादा नहीं भी जानते, उनके लिए ये रूल मैंने इसलिए दोहराया कि बोलने में आपने कहना फिर दुकानी, हालांकि लोगों को तो यहाँ पे दाल पे तशदीद नजर नहीं आ रही, वो ये भी पढ़ सकते हैं फी दुकान, तो फी दुकान नहीं हो सकता या फिल दुकान नहीं हो सकता, दिस इज फिर दुकानी। तो ये बहुत अच्छा रूल है, सिस्टर ने जी बहुत अच्छा पढ़ा, सिस्टर माशाल्लाह, उनसे अच्छा कौन पढ़ सकता है, वो इस फील्ड की माशाल्लाह से माहिर हैं, तो उन्होंने रीडिंग बहुत आपने खूबसूरत की माशाल्लाह। मुझे बताइए सिस्टर कि आपने जी जो सेंटेंस जी। नंबर 8 है अमामी, तो इसकी इस लफ्ज के बारे में कुछ बताएं, ये कैसा वर्ड है, मतलब इसका कुछ, इसकी क्या डिटेल है, और इज दिस मुझे इतना नहीं पता, बस मुझे तर्जुमे पे है आइडिया। क्या ये वाहिद है, ये जमा है, ये देख लें, जमा जमा वाहिद है, जमा ये जमा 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 है। है, तो इसका वाहिद क्या होगा? अम्मी। इसका वाहिद हमने पढ़ा था अम्मी। अम, ठीक है, अमुन, तो अम की जमा अमाम, अम की जमा थी जी अमाम, ठीक है ना। ये देखिए, अब इसके बाद चूंकि इसकी कंस्ट्रक्शन ये आ रही थी, जब आपसे इसकी तफसील को पूछा जाए तो आप कहेंगे कि ये जमा है और इसका वाहिद आम था, असल में ये आमामुन था, और फिर इसके साथ जाए मुतकल्लिम की ज़मीर आ गई, इजाफत एक आ गई कि मेरे चचा, यानी मेरे कुछ चचा, 2 से ज्यादा मेरे चचा मेरे जमा में, तो मेरे चचा क्या हैं, तुजार हैं, तो तुजार
लास्ट टाइम आपने पढ़ा था कि बार पढ़ा था, इनके वाहिद भी आपको आते होंगे जरूर। ताजिरुन और किबर किबर कबीरुन। कबीरुन जी। अच्छा, अगर आप इसी जुमले को वाहिद में पूरे जुमले को कन्वर्ट करें तो कैसे करेंगे? हवेली हम हाज़िल जुमला, ताजिरुन कबीरुन आप कहेंगे अम्मी, आपने क्या बोला था? अम्मी मेरे अम्मी चित्रा ताजिरुन कबीरुन। ताजिरुन कबीरुन जी। जी बिल्कुल। उसके बाद आप देखिए कि ये जो बादुहुम का इस्तेमाल है, ये कुरान में भी बहुत आता है, सब कुछ है। इसके बारे में समझ आ गई आप लोगों को? कोई पॉइंट तो नहीं है बादुहुम के बारे में कि क्या इसको किस तरीके से यूज करते हैं? जी, बाजुहुम यानी कुछ उनमें से, बाज उनमें से ठीक है ना, सम ऑफ देम, कुछ उनमें से क्लास में है और कुछ मुदीर के पास है वगैरह। तो इस तरह से इन जुमलों को आपने देखना है, क्योंकि लास्ट टाइम आपने पहले सारे इन अल्फाज के वाहिद पढ़ लिए थे, तो अब ये फल्लाहून और फिर उनके जब आगे से जो भी इब्न की जमा अबना आपने इस्तेमाल की थी, यहाँ पे भी एक पॉइंट था, इस जगह पे एक पॉइंट था। सिस्टर सुमेरा आपको अगर याद हो, बल्कि आपने मुझसे पूछा था प्राइवेट चैट पे, कुछ पूछा था आपने या किसी और ने पूछा था? चलें बताएं, अबनाउहुम के बारे में बताएं। यहाँ पे एक रूल था, यहाँ पे वबनाउहुम होगा ना? क्या होगा? वह अब नहीं, यहाँ पे आप उसको बोलेंगे नहीं। वह अबनाउहुम बोलेंगे, और एक यहाँ और पे रूल भी था, वो होगा। क्या रूल था? ये वाव के ऊपर हमजा और उसके ऊपर पेश नहीं, ऐसे वह अबनाउहुम, व यही तो बात थी जो हमने अबनाउहुम यही तो बात थी जी। जो हमने डिस्कस की थी ना, कि अगर ये इब्न होता तो वबन बोलते हम, लेकिन ये अबना है तो हम इसको ठीक वह अबनाउहुम बोलेंगे। अच्छा, वो रूल किसी और को याद है तो वो जरा हेल्प कर दें, मैं किस रूल के बारे में बात कर रही हूँ? वो हमजा को वाव की कुर्सी देंगे। जी, हमजा को वाव की, तो एक्चुअल वर्ड वाज, एक्चुअल वर्ड अपना उसमें क्या था? अपना आ था ऐसे लिखना है एक्चुअल वर्ड, अपना उन ऊ था, और जब उसको जमा बनाना है उन तो था। वाव। एक तो ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है याद रखने का, है कि ये उन है, अबना उ नहीं है, ये अबना उन है, उन, ठीक है। इब्न की जमा जो है वो मुनसरिफ है, अब अबना उन, अबना अन, अबना इन, इस तरह से जमा होगी, ठीक है। एक बात, दूसरा ये है कि इसका ओरिजिनल इसकी किताबत है हमजा के ऊपर एंड होता है, लेकिन जब इसको वाव की कुर्सी आप देख रहे हैं तो क्या वजह क्या इसकी फिर फाइनल हुई थी उसमें? फिर इसकी वजह भी बताएं ना। इसको जमा इजाफत के लिए ना, जमा और इजाफत भी होगी दोनों। जब इजाफत के लिए, एक बात, इजाफत के लिए, सॉरी, इजाफत के लिए तो मुदाफ इजाफत अगर मैं कहूँ कि मोहम्मद मोहम्मद के बेटे, तो मैं कैसे कहूंगी फिर? अपना तो फिर मैं कैसे लिखूंगी? अपना फिर भी मैं वाव की कुर्सी दूंगी मोहम्मद इसको, फिर भी मैं वाव की कुर्सी दूंगी इसको। जमायर के साथ नहीं, फिर नहीं देंगे, अच्छा फिर नहीं जमायर देंगे के उनको। साथ क्यों नहीं देंगे? क्यों नहीं देंगे? जमायर क्यों नहीं देंगे? मतलब वो जो लगते हैं ना, उसकी वजह से लगाया जाता है। अच्छा, इसका रूल अगर ये वो है हाँ फाइनली, तो इसम जाहिर हो तो फिर नहीं जरूरत होती। जी जी, इसका रूल मैं फाइनली दोबारा से दोहराती हूँ, नोट्स में अपने लिखें कि जब ये अबना उन, अस्मा उन वगैरह, और इसमें कुछ गैर मुनसरिफ वाली मिसालें भी हमने देखी थी, जिस तरह अस्तिका वगैरह, चाहे मुनसरिफ हो चाहे गैर मुनसरिफ हो, वो बात नहीं है यहाँ पर। बात ये है कि जब ये इस तरह की एंडिंग होगी कि हमजा हमजा के ऊपर हमजा से पहले अलिफ, ये वाली एंडिंग होगी, तो जब ये किसी इस्म ज़ाहिर की तरफ इसकी इजाफत होगी तो ये रेगुलर अपनी किताबत में आएगा, लेकिन जब ये किसी ज़मीर के साथ इजाफत लेगा तो फिर ये इस हमजा को वाव की कुर्सी पे हमें बिठाना है। तो ये रूल था, बहुत इंपॉर्टेंट था, हमने लास्ट टाइम इन चीज़ों को काफ़ी डिटेल से किया था। इन चीज़ों को आपने मैडम, इससे पीछे एक जो वर्ड है हुकूलू, जी जी इसका क्या जी, मीनिंग था? वो जब सिस्टर ने कहा तो मैंने इसको मिस कर दिया। हकूल का अल्फलाहु। मीनिंग खेत किसको याद है? बता दें। खेत ये तो इसका फार्म्स और इसका वाहिद क्या है? हक़ल नहीं, आई थिंक हकल हकल हकलुन खेत, हक़ उसमें इसका मतलब होता है खेत या फील्ड्स जो होते हैं, ठीक है ना। और जज़ाक। जिस तरह हुकूलुन और जिस तरह बकलुन से बुकूलुन बनते हैं ना, वो जो सब्जी के लिए होता है, बकाला वाला जो होता है ना, तो बुकूल, उससे भी बुकूल हुकूल ये वाला
ایک پیٹرن ہوتا ہے جمع تکسیر کا, اس کو بھی یاد رکھیے گا. یہ ابناؤ والا بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, یہ سب کو کلیئر ہونا چاہیے کہ جب ضمائر کے ساتھ اضافت آتی ہے تو بیسیکلی دیکھیں نا, اس لفظ کا حصہ نہیں تھا واؤ, تو ایک دم آپ کو تھوڑا سا اسٹرائک بھی کرنا چاہیے کہ ابن کی جمع ابناؤن ہم نے پڑھا تھا, تو اس کے اینڈ میں کوئی واؤ وغیرہ نہیں آ رہا تھا, اینڈ میں تو یوں آ رہا تھا, حمزہ آ رہا تھا ابناؤن, تو یہ واؤ کہاں سے آ گیا؟ اور اب حمزہ بھی موجود ہے لیکن وہ واؤ کے اوپر ہے. تو یہ ایک دو کچھ پوائنٹس ہیں. ڈویوف, جس طرح سے ڈویوف کے بھی آپ نے اچھی طرح سے اسپیلنگ اور یہ سب کچھ وہ ذہن میں رکھنا ہے. تو ہم آگے بڑھتے ہیں. احسنتی سسٹر سمیرہ, جزاک اللہ خیرا کثیرا. اب ہم جائیں گے آگے, اور آگے جانے کے لیے تھوڑی سی کوشش کرنی پڑے گی مجھے انوٹیشن کے حوالے سے. تو ایک منٹ میں آپ انوٹیشن آن کرتے ہیں. اب سسٹر نسرین, دو نسرین لوگوں نے ٹرن لینی ہے, تو پہلے آ جائیں. ایک نسرین کامران نے کرنا ہے, چلیں جی کریں, آپ کوئکلی کریں گے. 11 سے 15 تک کریں گے آپ. جی 16 کا خلا ختم ہو جائیں گے جی. نہیں تو سسٹر دوسری تھی نسرین نعمانی جو نہیں سوری, وہ مائک اوپن کرنا بھول گئی تھی. بلا رہے کریں بالکل. اچھا, ہاؤلائی الفتیۃ اخواتن, ہاؤلائی یہ سب الفتیۃ نوجوان ہے, یہ جمع ہے یہاں پہ, تو اخواتن یہ 11 بھائی ہیں. والا سینٹنس آپ نے کیوں نہیں کیا؟ یہ کس نے کرنا ہے؟ اچھا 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 ٹھیک. الطلاب الکبار فی الملعب والطلاب الصغار فی الفصل, طالب علم, بڑے طالب علم جو ہیں فی الملعب کھیل کے میدان میں ہیں, اور چھوٹے طالب علم کلاس میں ہیں, فی الفصل کلاس میں ہیں. اقرأ مرة أخرى. ہاؤلائی حاضر جملہ اقرأ مرة أخرى. الطلاب الکبار فی الملعب والطلاب الصغار فی الفصل. تو جب اس کو ملا کر پڑھیں گے نا, جب الف لام کا حمزہ وصل کا ہوتا ہے نا, تو آپ کہیں گے والطلاب الصغار, اس کو الصغار نہیں کہیں گے, ٹھیک ہے. والطلاب الصغار فی الفصل. آپ نے فرسٹ ٹائم اس کو کبار کہا, ٹھیک ہے, یاد رکھیے یہ کبار ہے. جی جی, الطلاب الکبار, بڑے طالب علم جو ہیں وہ کھیل کے میدان میں ہیں, اور چھوٹے طالب علم کلاس میں ہیں. ہاؤلائی الفتیۃ اخواتن, یہ سب نوجوان یہاں پہ جمع ہے تو بھائی ہیں. ابوہم, ان کے والد, امام ہے, حاض المسجد, اس مسجد کے. ہاؤلائی رجال, یہ مرد جو ہے, فلاحون کسان ہے, من قریتی, میری بستی سے. آئینہ طلاب الجدد, کہاں ہے نئے طالب علم. کیا خرجو, وہ نکلے. نام, ہاں, خرجو وہ نکلے. اور ذهبوا وہ گئے. الی المکتبتی, یعنی لائبریری کی طرف. ہاؤلائی کیا یہ سب, اتباؤ ڈاکٹر ہیں, مسلمون مسلمان ڈاکٹر ہیں. کیا یہ سب مسلمان ڈاکٹر ہیں؟ نام, ہاں, ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. لی ابنائی صغارن, میرا بیٹا چھوٹا ہے. بعضهم, اور ان میں سے بعض, فی المدرستی, اسکول میں ہے, الابتدائیہ پرائمری اسکول میں. وبعضهم, اور ان میں سے بعض, فی المدرسۃ المتوسطہ, اور ان میں سے بعض جو ہے وہ سیکنڈری اسکول میں ہے. اچھا دیکھیں, کمپریہنشن ساتھ ساتھ چلنی چاہیے نا. تو سینٹنس پڑھتے ہوئے جو آپ ٹرانسلیشن کریں نا, آپ کو خود چاہیے کہ آپ پلٹ کے جائیں کہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے کہیں پہ مسٹیک کی ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ میرا ایک چھوٹا سا تو بچہ ہے, اس میں سے بھی آپ نے کچھ بچے نکالے ہیں جو کہ ابتدائی مدرسے میں اور کچھ جو ہے متوسطہ میں ہیں. تو اب آپ سوچنا یہاں پہ ہوتا ہے نا کہ نہیں, اس کا مطلب ہے کہ پیچھے کوئی جمع والے بچے ہوں گے, میرے کو زیادہ بچے ہوں گے. جی, لی ابنائی, میرے بیٹے ہیں, اچھا, صغارن لی کے چھوٹے. بعد ابنائی کب سے ہونے لگ گیا, اس کی کیا وجوہات ہوں گی, کس طرح یہ کیا لبنائی لبنائی کیسے ہوگا؟
یہ حمزۃ الوصل. اچھا ایک منٹ، آپ کے بعد ایک اور ہینڈ ریز تھا اسما، یا اسما آپ نے کرنا ہے؟ آپ ساتھ رہے گا نسرین کامران، اور اسما بھی ساتھ اس میں اپنا پارٹیسپیٹ بھی کر لیں گی اور کچھ کنٹریبیوٹ بھی کر دیں گی. اسما آپ کریں گی ابھی، یا کوئی اور پارٹیسپینٹ ہینڈ ریز کریں جو اس پر کرنا چاہتے ہیں؟ میں کر لوں کیا؟ جی السلام علیکم میم، میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی بتائیے. اچھا اسما اس سینٹینس کو پڑھیے گا. وعلیکم السلام. اس کو پڑھیے گا. جی لی ابناء صغارن. فکر قلیلا مرتن اخرى. اچھا آپ دونوں جو ہے نا میرے ساتھ رک جائیں، سسٹر سمیہ کو آنے دیں تاکہ ذرا مسئلہ حل ہو جائے. سسٹر سامیہ رشید کو آنے دیں. آپ دونوں میرے جی ساتھ ہیں اس وقت، اسما بھی جی اور جی جی نسرین کامران بالکل میں ساتھ. ساتھ. جی جی بالکل جی جی ساتھ. اب سسٹر سامیہ رشید آپ ذرا ہیلپ کرو. یہ ہم ایسے کریں گے کہ لی ابناء صغار بعضهم فی المدرسۃ الابتدائیہ وبعضهم فی المدرسۃ المتوسطی. متوسط ہوتی، بالکل ٹھیک ہے. اس میں ذرا ایکسپلین کیجیے سامیہ، کیسے کہیں گے میرے لی؟ جی لی یہاں پہ ہمارے پاس جار مجرور ہو جائے گا نا، خبر شب مقدم. جملہ خبر مقدم، ٹھیک ہے. جی، اور اور ابناؤ جو ہے یہ وہ ہو جائے گا، مبتدا ہو جائے گا، وہ جی ہوا منعوت، اور جی صغار الناس ہو جائے گی. نات. تو ابنا ان کو ساتھ آپ کہیں کہ مبتدا مؤخر، ٹھیک ہے نا. ابنا ان مبتدا مؤخر وہ ہوا منعوت صغار النات. تو جملہ بنا لی ابنا ان صغار. تو سسٹر نسرین اور سسٹر جی اسما آپ نے اس کو جی نیچے سے آپ اس کو جر میں لے جا رہے تھے، جبکہ لی تو میرے لیے ہے، اور یہ بھی صرف وہ لام زیر نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ تو آلریڈی اضافت لگی ہوئی ہے یا کی. مطلب اضافت تو ہے نہیں، مطلب ہے کہ لام پلس لہو لہو کا ٹیبل لگا ہوا ہے، بنا ہوا یہ ٹیبل، ٹھیک ہے. تو یہ تو وہ ہے نا میرے لیے، لی وہ جو آپ نے QC 1 میں پڑھا تھا کہ لی میرے جی لیے، جی میرے لیے میرے لیے. میرے لیے. اور ہم نے یہ رول پڑھا تھا نا کہ یعنی جو ریلیشنز ہیں اس کے لیے ہم لی استعمال کریں گے اور تھنگس کے لیے ہم آئندے استعمال کریں گے. اگر میرے پاس چھوٹے جی قلم ہوتے تو میں کیا جملہ بناتی؟ سسٹر اسما آپ بتائیے. اگر میرے پاس کچھ چھوٹے قلم ہے تو میں کیا کہوں گی؟ میم پھر ہم اندی کہتے ہیں، اندی تو کیا قلم صغار. قلم آپ اندی صغار کہہ رہی ہیں اقلام. نا، تو جمع ہو جائے گی. جی اچھا قلم دیکھیں اقلام. اب کسی نے کہا اقلام، تو بہت پریکٹس کی ضرورت ہے نا. اقلام تو لفظ نہیں ہوتا، کیا ہوتا ہے؟ اقلام. ہوتا ہے. اقلام. تو دیکھیں اقلام. عربی زبان تو بہت سینسٹیو ہے، وہ تو ناراض ہو کے چلے جاتی ہے. ایسے نہیں ہے کہ آپ اقلام کو اقلام کہہ دیں، اب ابنا ان کی اقلام. جگہ ابنا ہے. تو یہ ہیں بہت بنیادی چھوٹے چھوٹے سے قواعد ہیں، لیکن اس کے لیے پریکٹس اور ریڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. اور میں بہت آپ لوگوں کو میسیجز کرتی ہوں، نصیحتیں کرتی ہوں، لیکن میری نصیحت کا آپ لوگ بالکل نوٹس نہیں لیتے اور آپ لوگ ریڈنگ کر کے نہیں آتے. تو ریڈنگ کر کے آئیں، بہت مرتبہ ریڈنگ کر کے آئیں. لی ابنا ان صغار، اپنی بکس کے اوپر پینسل کے ساتھ یا پین کے ساتھ جیسے بھی آپ پسند کریں، پورا لیسن پڑھتے ہوئے پورے اعراب لگایا کریں، زیر زبر پیش لگایا کریں، حرکات لگائیں، مطلب تاکہ یہ ہے کہ آپ کو وہ آپ کا پورا وہ کوآرڈینیشن ہو جائے نا، ہاتھ کے ساتھ بھی اور ذہن کے ساتھ بھی سارا، تاکہ آپ کو یاد رہے کہ جب میں نے اس کو بولنا ہے اور وہاں پہ اگر نہیں بھی مجھے نظر آ رہی ہے والی سائنس تو میں ٹھیک سے بولوں کہ لی ابنا ان صغار. اور ساتھ میں جملہ اسمیہ کے قواعد اگر آپ کے ذہن میں چل رہے ہو نا، تو آپ کبھی بھی اس کو ابنا ان نہیں کہہ سکتے، بیکاز اس سے جملہ اسمیہ، اس میں لی تو کسی بھی صورت میں مبتدا نہیں بن سکتا، اس کو تو خبر مقدم بنانا تھا. اب ہمیں ایک مرفوع فارم میں کوئی اسم تو چاہیے تھا، تو ہمیں ان اینی کیس اس کے اوپر پیش ہی لانی تھی، ابنا ان صغار. ٹھیک ہے سسٹر نسرین جی ٹھیک. کامران، آپ کو جی بات جی سمجھ میں ٹھیک. آ گئی؟ جی جی ٹھیک ہے نا. بالکل سمجھ پھر گئی. آپ دیکھیں نا جی بعدهم فی المدرسۃ الابتدائیہ، ابتدائیہ، ٹھیک ہے نا، یا کے اوپر تشدید ہے، ابتدائیہ، ابتدائیاتی. بعدهم المدرسۃ المتوسطہ، متوسطہ. تو یہ میں بولوں گی تو میری پریکٹس ہوگی، متوسطاتی. لیکن آپ کو بولنا پڑے گا اپنی پریکٹس کے لیے، ٹھیک ہے نا. فی المدرسۃ جی المتوسطہ، متوسطہ، تو جس پہ متوسطاتی. تشدید ہے اس پہ تشدید ڈالیں. اور سسٹر ہماری کلاس میں ہیں جنہوں نے ابھی پڑھا تھا سمیرا، تو آپ لوگ کوشش کریں ان کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں تجوید کے سیشنز میں. وہ تجوید پڑھاتی ہیں اور ان سے زیادہ آپ کو اچھی ہیلپ کہاں سے مل سکتی ہے، تلفظ بہت اچھا ہو جاتا ہے نا. ٹھیک ہے
अच्छा अब सही। अभी तीनों दो सिस्टर्स समिया रशीद जज़ाकल्लाह हसन की सिस्टर आपकी मदद जहाँ चाहिए होगी हम लेते हैं, तो दो सिस्टर्स हमारे साथ कर रही हैं, तो थोड़ी सी इसमें इसकी तफसील अगर रह गई हो तो उसको देख लेते हैं। ये बताइए, इसको दोबारा से पढ़े नसरीन कामरान, इस जुमले को पढ़े। अहाउलाई अहाउलाई अत्तिबाउ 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 मुस्लिमूना। अच्छा सिस्टर अस्मा आप भी पढ़े जरा इसको। अहाउलाई अहाउलाई अत्तिबाउ मुस्लिमूना। अहाउलाइल अतिब्बाउ मुस्लिमूना, अहाउलाइल अतिब्बाउ मुस्लिमूना। ठीक है, इसमें एक्सप्रेशंस भी देना, नाम नाम हम मुस्लिमूना, इस तरह बोले, नाम हम मुस्लिमूना। खास तौर पे इस जुमले में तो बहुत एक्सप्रेशंस की जरूरत थी। तो अस्मा आप इस जुमले को दोबारा से पढ़िएगा, क्योंकि जब पहले पढ़ा गया था तो वो सारा जुमला एक ही टोन में चले जाता है। जुमले को जरा मुख्तलिफ उसकी करें ना, किस तरह से उतार चढ़ाव के साथ पढ़ा जाता है। क्वेश्चनिंग एक सेंटेंस है, कैसे करेंगे? अय्न तुल्लाबुल जुदुदु खरजू। नाम खरजू व ज़हबू इलल मक्तबती। मक मक मक्तबती मक मक्तबती मक्तबती। मक्तबती। मक्तबती, मकतब नहीं होता, मकतब होता है, मफ़अल का वज़न, मकतब, मखरज, मदखल, मक्तबती। मज़हब। ठीक है। अच्छा, अयन तुल्लाबुल जुदुदु अखरजू, नाम खरजू व ज़हबू इलल मक्तबती। ठीक है, इसमें हमने खरजू व ज़हबू की भी हमने इसकी प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल दुरुस्त रखनी है ना, क्योंकि ये थोड़ा सा मद के साथ है खरजू, ताकि पता चले कि हम किसी ग्रुप की बात करें, जमा की बात करें कि यस वो सब वो निकल गए और वो चले गए, कहाँ गए? मकतबा की तरफ। और ज़हाबा के साथ इला का सिला आता है, ये प्रपोजिशन आती है, ये चीज थी इसमें। और एक दो और पॉइंट्स अगर हाउलाए रिजालु, हाउलाए रिजालु, इसको भी बोलने में अभी बहुत प्रैक्टिस की जरूरत है। इतना आसान है तो क्यों नहीं इसकी मतलब मुझे समझ नहीं आती। हाउलाए रिजालु फल्लाहुना मिन करियती हाउलाइल फित्यतु इख्वतुन, इस जुमले का जरा मानी बताइएगा, कौन किसका भाई है यहाँ पर? क्या ये सब मर्द क्या ये सब लड़के मर्द कह सकते हैं हम? फलाहून यानी कि साथ। नौजवान नौजवान फलाहून किसान है मेरी मेरे शहर पे या मेरे गांव में। अच्छा, इसमें क्या बोला है क्या का क्या? क्या सवाल पैदा होता है? यानी ये सब अस्मा, नौजवान तो जवाब है। ये मतलब एक स्टेटमेंट है, ये सब नौजवान लड़के किसान हैं मेरे गांव से, मेरे गांव में। अच्छा ठीक है, आसान थी, इसका बताइएगा, अस्मा आप ही बताइए। हाउलाई फितियतु इख्वतुन। ये सब, ये तो नौजवान लड़के, ये सब नौजवान लड़के इख्वतु भाई हैं। अबू हम उन सब के अब्बू इमामुल मस्जिदिल इमाम इमाम है हाजिल मस्जिदी इस मस्जिद के। इन सब के वालिद जो है वो इस मस्जिद के इमाम हैं। अच्छा, ये किसके भाई हैं? आप कह रहे हैं ना कि ये नौजवान भाई हैं, ये किसके भाई हैं? ये सब नौजवान लड़के इख्वत आपस में एक दूसरे के भाई हैं, जी भाई हैं। आसान थे, आपस में एक दूसरे के भाई हैं। अच्छा, अभी तक इसको आप लोग पढ़ने में गलती कर रहे हैं। हा उला इल फितियतु, इसको तो इस तरह से पढ़े ना, हा उला इल फितियतु, इसके अलिफ नाम को आप माइनस नहीं कर रहे, कर सकते। हा उला इल फितियतु इख्वतुन, और यहाँ पे इख्वतुन बोलेंगे, इख्वतुन क्लियर बोलें, क्योंकि इस लेसन में यही सिखाया गया है कि कुछ हमें गैर मुनसरिफ जमा तकसीर के पैटर्न्स दिए गए हैं, अगनिया फुकरा जुमला वगैरह, अस्दिकाउ, बाकी अबना उन और अस्मा उन इख्वतुन किबार उन सिगार उन वगैरह, हुज्जाज उन रुयूफ उन, ये सब के सब मुनसरिफ हैं, यानी तनवीन वाले हैं, तो तनवीन वालों को तनवीन के साथ ही बोलेंगे। ठीक है, अनटिल के आपको जरूरत है कि उसको इजाफत देनी है। अबूहुम इमाम, तो इसके ऊपर आपने क्या, इमाम पे आपने एंडिंग क्या करनी है?
اور کیوں کرنی ہے؟ امام کے میم کے اوپر آپ نے کیا حرکت پیش لگانی ہے اور لگانی ہے. امامو امامو حاضل کیوں؟ مسجدی. وجہ وجہ فائل وجہ بن تو رہا. فوراً آنی چاہیے، فوراً فائل فوراً وجہ آنی. سوچ میں کیا پڑ جاتے ہیں آپ لوگ؟ یہ فائل ہے تو کون سا فعل ہے جس کے یہ فائل ہے؟ خبر خبر. سوچ لیں. مضاف فائل اور ہے خبر جی مضاف تو نہیں بنا فائل ہے. اچھا، یہ کتنا معصوم سوال ہے کہ یہ مضاف تو نہیں بن رہا. اگر یہ مضاف بن بھی رہا ہو تو اس کو مطلب ہے کہ اس کی جو میم کے اوپر پیش آ رہی ہے کچھ، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ پڑتا ہے اس سے. امام ہوں. اچھا مجھے بتائیے مضاف بن رہا ہے ویسے؟ امام سسٹر اسما، مضاف بن رہا ہے؟ حاضل مسجد ہاں تو مضاف بن رہا ہے؟ نہیں بن رہا. نہیں بن رہا. تو پھر امام بن ہم رہا کیوں ہے. نہیں کہہ رہے؟ بن رہا ہے. تو اب کیا ووٹنگ کرائیں؟ کون ہیلپ کرے گا؟ کوئی سینئر آ جائے میدان میں. وہ سامنے والا جو ہوگا وہ بنے گا مضاف، جو تحت اور امامہ ہوگا یہ تو نہیں نہیں، بنے گا. مضاف کوئی بھی بن سکتا ہے، پابندی نہیں لگی ہوئی مضاف بننے پہ. میم یہ بنے مذاق اچھا ہے. مضاف مضاف ٹھیک ہے. بنے گا، مضاف تو ہے. جی پیچیدہ مضاف تو مسجد مضاف کے بھی ہے اور فائل ایک بھی منٹ، باری لگ رہا باری ہے. سب لوگ بولیں امام و ذرا. خاص. ہاں جی آپ اس بولیں. آپ سسٹر آپ کنٹینیو کریں. نہیں ابھی سسٹر بول رہی تھی دیکھیں میں نام نہیں پہچان پا رہی اس کو. بتائیے سسٹر آپ کیا کہہ رہی تھی؟ امام و حاضہ وغیرہ. امام و مضاف بن رہا ہے نا، یا اور فائل بھی لگ رہا ہے. امام و حاضہ پھر اچھا حاضہ فائل بھی مضاف لگتا ہے. الیہ. اچھا وہ بردر مطلوب بتائیں گے. سوری میں ہینڈ ریز نہیں دیکھ پا رہی تھی، پتہ نہیں کوئی سیٹنگ باز کا تصویر تھی. جی مطلوب صاحب بتائیے. میں نے تو ویسے ایک اور چیز کے لیے ہاتھ کھڑا کیا تھا، لیکن یہ میرے خیال میں یہ خبر ہے اور امامن ہونا چاہیے. ابو اس کا مبتدا ہے اور وہ مضاف الیہ ہے، اور امامن جو ہے نا پھر خبر آ جائے گی. اور یہ تو میرے حاضہ خیال میں تو مضاف. وغیرہ کیا ہوگا؟ یہ پھر کیا ہوگا؟ حاضل مسجدی، یہ پھر یعنی کہ مرکب اشاری بن رہا ہے پھر یہ. ہاں اس سے میں نے منع کیا تھا. میں نے کہا تھا اس کلاس میں یہ نہیں بولنا آپ آپ نے نے کہ یہ بالکل، اشارہ ہو گیا مشارہ. میں بولتے ہوئے ریلکٹنٹ تھا، لیکن اچھا ٹھیک ہے مطلوب صاحب ایک میں ہولڈ کریں ہمارے ساتھ. رکیں آپ رکیں. سسٹر فائزہ آپ ذرا آ جائیں، مجھے بتائیں گی یہ سب کی ہیلپ کرتے ہیں یہاں پہ کلیریفائی کریں گے پوائنٹ. سسٹر فائزہ. جی سسٹر فائزہ. جی ہیلپ کیا کروں؟ مجھے بھی پتا نہیں صحیح آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. اچھا میں QC7 سے لوگ ڈھونڈ کے لائی تھی. میں نے کہا تھا ہیلپ کیا کریں گے نا، میری بھی ہیلپ کریں گے اور باقیوں کی بھی کریں گے. تو یہ کیا ہو گیا؟ مدینہ بک 1 ہے، QC7 تو ایسے گھبرا گیا ہے نا جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. چلیے سسٹر نسرین جہان سے پوچھتے ہیں، ان کا کافی دیر جی نہیں ابھی سے. کس کا پوچھ رہی ہے میں بتاتی ہوں. میں اس کا پوچھ رہی ہوں، اس کی ترکیب کیجیے اس جملے کی. اچھا شروع سے. یہ ہاں میرا کرسر ہے. ابوہم اماما، یہ کیا ہے؟ میرا کرسر نہیں نظر آ رہا آپ کو؟ یہ جو میں نے ہائی اچھا لائٹر. جی ابوہم تو جو وہ ہے یہ مضاف الیہ ہے. ابوہم تو اصل بات ہوتی ہے جملے کی نا. دیکھیں ایک بات سمجھ لیں. اچھا ٹھیک ہے. مبتدا اور خبر وہ اسمیہ جی اور فعلیہ. آپ جملہ اسمیہ کو دیکھیں تو مبتدا خبر کو پہچانے، جملہ فعلیہ کو دیکھیں تو فعل فاعل اور مفعول کو پہچانے. چھوڑ دیں ان باتوں کو کہ یہ مضاف ہو گیا، یہ مضاف الیہ ہو گیا، یہ جار ہو گیا، یہ مجرور ہو گیا، یہ اس میں اشارہ ہو گیا، مشار الیہ ہو گیا. یہ پرانی باتیں ہو گئی، ان کا کوئی کام نہیں ہے. آپ اچھا ابو جو ہے وہ مبتدا اور امامو جو ہے یہ خبر. تو باقی یہ کیا ہے؟ یہ حاضل مسجد، یہ بھی میں ٹرائی کروں. میں کوشش کروں. حاضہ جو اچھا ہے اس اب میں رک جائیں اشارہ رک اور جائیں. سب لوگوں نے المسجد انف ٹائم بدل، لیا، بس ابھی رک جائیں. المسجد بدل. ابھی جب نے ابو کہا تھا میں کوشش کروں ٹوٹل ہے نا، کوشش. یہ جی مرکب ہے، یہ مرکب ہے جس کا ابتدائی میں مضاف علیہ بن رہا ہے نا. امام مضاف ہے اور حاضل مسجد مضاف علیہ. امامو بدل ہو سکتا ہے. ایک منٹ، بدل کیسے ہو سکتا ہے؟ امام خبر ہے وہ ہوا مضاف. ٹھیک ہے صحیح. پوری خبر ہے. امام و حاضل مسجد جو ہے نا وہ پوری خبر ہے. ابو جو ہے مبتدا وہ ہوا مضاف، پھر ابو امامو جو اچھا ابھی مبتدا ایک بردر کی امامو آواز بتائیے ذرا
खवातीन से थोड़ी सी चेंज भी चाहिए अब जरा, उनमें तस्वीर नहीं होती। कौन थे ये? सलमान थे जो कुछ करने वाले थे? मैं था जी, सलमान। जी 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 सलमान। मैम ये Read अबू में अबू अबू मुब्तदा है और मुजाफ है, हुम मुजाफुन इलैह है, और इमाम इमाम जो है वो खबर है और हुआ मुजाफ है, और हाजल मस्जिद ये जो मुरक्कब है ये मुजाफ इलैह बन जाएगा, और फिर इसके अंदर जाएंगे तो फिर ये हाजल मस्जिद में ये फिर वो आप मना कर रही हैं, लेकिन ये इसमें इशारा और ये नहीं मुशाबिह नहीं है। मैं मना नहीं कर रही, मैं कह रही हूँ आप असल बात की तरफ आए। देखिए आपने माशाल्लाह काफी हद तक मसला हल कराया, जरा घर वालों की भी खबर लें और सबको समझाएं अच्छी तरह से ठोक बजा के, ठीक है ना। अब आखिरी बात ये थी कि हाजल मस्जिदी में सिंपली ये बात याद रखें, मैंने इसलिए रोका है आपको इस बात से कि ये इशारा मुशारा फॉरगॉट से कि ये किसी को भी नजर आ रहा है, किसी की मतलब आंखें में क्या कहूँ ना भी हो आंखें ना भी इस्तेमाल करें तो नजर आ रहा है। मेरा मतलब ये है कि अब आप यूं कहा करें कि जब हाजा वगैरह के बाद अलिफ लाम वाला इस्म आए तो आप उसको उसका बदल कराते बदल, क्योंकि जुमलों की तरकीब में अब इसका इस्तेमाल होगा, ठीक है। वो शुरू में होते हैं ठीक है। कि जोड़ियां सीखते हैं, पहले अल्फाज सीखते हैं, फिर जोड़ियां सीखते हैं, उनके कोई नाम रख देते हैं, दैट्स इट। उसके बाद हमने जब तरकीब करनी होती है ना तो उसमें हमने देखने, अब देखें इसकी तरकीब अब यूं करें कि अबू मुब्तदा व हुआ मुदाफ वो मुदाफ है, मुब्तदा की बात होगी, खत्म बात। इमाम खबर व हुआ मुदाफ, ऐसन ये भी मुजाफ है, हाजा मुजाफ इलैह, ठीक है, और अल मस्जिद ठीक बदल। है, बदल। वैसे तो ये जो तरकीब हमने की है ना इस बुक के स्कोप में भी नहीं है, सच इस कोर्स में रिक्वायर्ड नहीं है, ना ही मैंने आपसे कभी क्विज में पूछना है ना टेस्ट में पूछना है, लेकिन बहरहाल आप सबको ये आना चाहिए। ये फिर भी इतना जरूरी है गिवन दैट कि आप में से आप लोग बहुत सीनियर हैं इस काम के लिए और अभी जो QC 6 के भी लोग हैं वो इतनी हाई लेवल की सूरतुल बकरा की वो तरकीब कर रहे हैं, मुझे थोड़ा सा इस पे हैरत होती है कि फिर उनको मदीना बुक के तो बहुत छोटे छोटे जुमले इसकी तरकीब में इस तरह इतनी दुश्वारी क्यों होती है। यानी सीखने में तो मैं ये नहीं कह रही कि आपको नहीं आता हो, मैं आपको सिखा रही हूँ, मैं तो आपको बार बार सिखा रही हूँ, मेरे तो काम आपको सिखाने हैं, लेकिन ये कि आप लोगों ने इस तरह की तरकीब नहीं की आयात में, वो तो बहुत लंबी लंबी आयात है, तो उसको अप्लाई करें क्विकली जल्दी जल्दी, क्या ख्याल है? ऐसे ही करते हैं ना तरकीब वहां पे या किसी और तरह करते हैं? एनीवन QC जी 6 ऐसे के ही लोग? उस्मा जी उस्मा ऐसे ही वहां पे करते हैं। ऐसे करते हैं? उस्मा जी है, मैडम, समिया हाँ है, जी करते हैं बदल। तो मैंने कहा था वैसे हाजा के लिए बदल, लेकिन मैंने अमामों को जो था वो मैंने मुदाफ नहीं कहा था और हाजा को भी मुदाफ नहीं कहा था, मैंने हाजा को इशारा और अल मस्जिदों को बदल कहा था। हाँ जो देखें अब आपने उसमें ये भी कहा था कि ये वो वाला अमाम है जिसके जी जी जो आप थोड़ा सा उससे भी मिक्सअप करी थी ना। हाँ, देखिए नहीं मैं एक्चुअली जो जर्फ से एक्चुअली उसको कर गई थी। जर्फ से मिक्स इसलिए नहीं कर सकते जी उस्मा के इसके नीचे हमजा है उसके ऊपर हमजा होता जी है, राइट। बिल्कुल जी वो अमाम होता है, अमाम और खल, ये इमाम जी होता है द लीडर, इमाम, इमाम मस्जिद, ठीक है। तो इस बात का हमने बहुत अच्छी तरह से पहले भी एक दफा प्रैक्टिस की थी, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये हर सूरत में मरफू आएगा क्योंकि पीछे हमें मुब्तदा मिल गया, अभी हमें खबर चाहिए, ठीक है। तो मुब्तदा जब आपको मिल जाए आपने मरफू फॉर्म में खबर ढूंढनी है। अगर आपको खबर कहीं मुकद्दम में मिल गई, जिस तरह पिछले जुमले में ली मिल गई थी, जार मजरूर शिव जुमला खबर मुकद्दम मिल गई, तो आगे फौरन आपको मुब्तदा ही तलाश कर, सही है। तो ये मैंने बड़ा भी तो मैम इंटरेस्टिंग मेरा है। क्वेश्चन है, सॉरी एक्सक्यूज मी मैम, मैंने एक मिनट इस तरह किया है वन बाय कि वन जी जैसे मुरक्कब इजाफी होता है तो उसमें एक मुदाफ होता है तो दूसरा पूरा जो है मुरक्कब वो उसमें मुदाफ अलैह बन के भी आता है, तो मैंने तो उस तरह इसको एक्सप्लेन किया है। मेरे ख्याल में दोनों तरह हो अच्छा सकता है, अच्छा हम हासिल समिया मस्जिदी बोल को रही है, मुदाफ अलैह समिया कह बात सकते करिए। हैं। जी देखिए समिया सिस्टर्स रशीद बात एंड कर। ब्रदर्स एवरीवन, मुरक्कब इजाफी का, मुरक्कब इशारी का और मुरक्कब तौसीफी का जो पहला कंपोनेंट होता है जुमले में वो कुछ बनता है, वो मुब्तदा बन सकता है, वो खबर बन सकता है, वो मुदाफ बन सकता है, फर्स्ट कंपोनेंट। सेकंड वाला तो उसके पीछे पीछे आ रहा होता है, ठीक है। तो इस केस में बात यह है कि इमाम व हाजा, अब हाजा का बदल मस्जिद है, जैसे कि हमने बात की थी ना कि जो बदल होता है वो असल होता है, असल में तो वो मस्जिद के इमाम है ना, वो हाजा के इमाम नहीं है, वो मस्जिद के इमाम है। लेकिन ग्रामेटिकली हम कहेंगे कि हाजा इसका मुजाफ इलैह है, जिस तरह हम बहुत सारे जुमलों में, मसलन इस जुमले पे आ जाइए, देख रहे हैं आप लोग सेंटेंस नंबर 13,
जब यहाँ पे आ गया तो हाउलाई रिजाल, तो इस केस में हम हाउलाई को मुब्तदा बना रहे हैं और रिजाल को उसका बदल बना रहे हैं। देखिए असल में तो यहाँ पे भी रिजाल ही असल है, खबर भी रिजाल के बारे में कि वो किसान है, लेकिन हमने जो आपका फेवरेट मुरक्कब इशारी है हमने उसका पहला कंपोनेंट ले लिया और उसको जुमले में एक स्टेटस दे दिया, यहाँ पे मुब्तदा होने का स्टेटस दे दिया, यहाँ पे मुदाफ इलैह होने का स्टेटस दे दिया। जुमले में उसका जो बनता है वो हम उसको देंगे, जो उसका हक बनता है वो उसको देंगे। तो आगे चलते हैं, हमने बहुत टाइम ले लिया ये थोड़े से सेंटेंसेस के ऊपर। जी मेरा जो मेरे एक ख्याल है क्वेश्चन, सलमान का कोई क्वेश्चन था, पहले वो ले लूं मैं फिर उसके जी बाद। जी मैंने पहले जी मैम। क्वेश्चन के जी लिए जी हैंड रेज जी किया ठीक है था। ब्रदर, मतलब जी जी जी, ये सिस्टर ने मेरे ख्याल में जो अखरजू को पढ़ा था ना, ये काइंडली रिपीट कर लें, मुझे थोड़ी सी इसमें डाउट है जरा। अखरजू, ये जिसके नीचे अखरजू, कर, जी शायद ये उन्होंने अखरजू। अखरजू कहा था। जी बिल्कुल बिल्कुल, तो दोबारा मैंने सिस्टर अस्मा से पढ़वाया था इसीलिए कि ताकि ये क्लियर हो जाए। सेंटेंस ये था कि आइना तो लाबुल जुदूद, नए स्टूडेंट्स कहाँ हैं, तो अखरजू क्या वो निकल गए, नाम खरजू वज़हबू इलल मक्तबा। ठीक है, तो जी मक्तबा बिल्कुल का ठीक। मतलब भी मुझे बताते जाएं वैसे। लाइब्रेरी। यस, लाइब्रेरी, मक्तबा इज लाइब्रेरी। अच्छा, तो अब मतलब सब क्लियर हो गया ना कि जी अखरजू, जी ये अखरजू। इस्तेफाम के लिए आया हुआ है, ये अखरजू फेल नहीं जी है, मतलब अखरजा से जी नहीं जी है, बिल्कुल। खरजा ऐसा ही। और मतलब साहब उस सूरत में तो कुछ और आना था ना, वो कौन सा फेल था, अखराजा, जी, अखरजा अखराजू, युखरिजू, अखरिज असलमा से जो है उस सूरत ना, में खा के ऊपर क्या होना था, अखरजा अलिफ जजम होना, मतलब होना चाहिए, जबर होना था, अखरजा। खा के कौन हो ऊपर, खा जाता है के ना, ऊपर क्या सकून होना था, होना सुकून था ना, आना चाहिए, जज़म सकून होना था ना, अस्लमा अस्लमू, अखराजा अखरजू, उसमें जी खा के ऊपर सुकून होना था। तो ये बेसकून खा आपको बता रहे हैं कि ये खराजू, खराजा खराजू नसरा का पैटर्न है। ठीक है, हमारा सिंपल और गुड ओल्ड रा के नसरा नीचे पैटर्न। जेर भी तो फिर आती, अखरिजू नहीं होता, अखरिज असलिम। नहीं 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 नहीं, ये माजी का सीगा है ना, माजी के माजी के फिर नहीं सीगे की बात। अगर, अच्छा माजी की बात है, ठीक है, सॉरी मैं अमर समझ, देखिए ठीक है। अमर अखरजा। पे क्यों चले गए आप लोग सारे ना, चाय ठीक पी है के ठीक है, आए, कॉफी का कप पकड़े, कुछ नहीं करें, नहीं मैं एक्टिव समझ हो जाए, गई। नशीत हो जाए। अभी आप यहाँ से फेले अमर पे बिल्कुल ना पहुंचे सिस्टर। देखिए फेले अमर के आगे तो क्वेश्चनिंग साइन नहीं होना था, तो थोड़ा सा ऐसे घबरा जी गए आप, समझ रहे हैं, पता नहीं कौन सा कोर्स शुरू हो गया। दिस इज अ वेरी वेरी बेबी कोर्स, मदीना बुक वन का कोर्स कर रहे हैं, बहुत ही छोटे बच्चों का कोर्स है ये। आप लोग क्यों इतना परेशान हो गए हैं, यानी कुछ भी नहीं है इसमें, इसको एंजॉय करके पढ़ें, इसकी रीडिंग को शौक से पढ़ें, करके आए, घर से करके आए, सब कुछ है, इसको सुने, इसके इतने रीडर्स मौजूद हैं इंटरनेट पे, इसके इतने रिसोर्सेज हैं और सब कुछ है। आप लोग थोड़ी सी इसमें दिलचस्पी लेंगे, ये कोर्स आप इतना आसान है, आप सबके लेवल से QC 2-3 के लोग ये कोर्स कर सकते हैं। आप लोग थोड़ी सी तवज्जो दीजिए। नसरीन जहान आपने यहाँ मेरा से एक करना क्वेश्चन है, था। और मैडम मैंने भी हाथ खड़ा सलमान का। किया है। सॉरी मैम, मेरा असल में वो रिएक्शन में हाथ एंड हैंड ही नहीं आ रहा, पता नहीं क्या चक्कर है। मैम एक मेरे क्वेश्चन भी जो नहीं था आ ना, वो रहा, जो फितियतुन वाला जो है ना, जरा ऊपर जाइएगा मेरा मैम। खुद ही गिर जाता है, खुद ही गिर जाता है। अच्छा एक मैम ये जो मिनट क्वेश्चन नंबर बताइए जी। 12 था ना, 12 वाला, ऊपर जरा ऊपर जाइएगा प्लीज। जी जी मैम इसके जी अंदर जो ये है हाउलाए फितियतु इखवतुन, जी इसमें ये कैसे इसका तर्जुमा किया कि ये सारे जवान आपस में भाई हैं, ये कैसे आपस में बिल्कुल कैसे हुआ? बिल्कुल, आपस में इसलिए हाउला इल फितियतु, ये नौजवान इख्वतुन, भाई भाई हैं आपस में। अब देखिए चूंकि ये इख्वा की किसी के साथ इजाफत ही नहीं है, तो हमें कोई मसला ही नहीं है कि ये किसके भाई हैं, हमें कोई कंसर्न नहीं है इस बात से। हमें एक पूरा लफ्ज मिल रहा है इख्वतुन, ये नौजवान भाई हैं, इसका मतलब आपस में भाई हैं। खबर मैम ऐसे इसका नहीं ऐसे नहीं कर सकते ये नौजवान भाई, ये हम जैसे नहीं, किसी को क्यों प्रोवाइड करते हैं कि ये, क्यों नहीं कर सकते है। सलमान, आपको ढूंढेंगे क्विकली। क्योंकि मुजाफ इलैह नहीं है ये, इसलिए इसलिए हो रहा है। देखें सलमान, ये अल है, ये अलिफ लाम के साथ है, वाइल दिस इज विदाउट अलिफ लाम, ये आपस में एक दूसरे की सिफत भी नहीं बन सकते, कुछ भी नहीं बन सकते। इन एनी केस हमें पता चला कि हा उलाई से जब जुमला शुरू हुआ और उसके बाद हमने अलिफ लाम वाला एक इसम देख लिया, तो हमने फौरन अपना सबक जहन में लाना है और हमें ये पता चलना चाहिए कि ये मुब्तदा है और ये उसका बदल है। और यहाँ पे लगा दें एक लाइन, इधर लगा दें एक लाइन,
کہ مبتدا مل گیا، اب آپ کو چاہیے خبر، تو خبر کی تلاش میں نکل پڑے تو آپ کو اخواتون کے علاوہ کچھ نہیں ملنے والا. ٹھیک ہے یہ نوجوان بالکل بھائی ہیں بس، بھائی تو ہے. ہمیں ٹھیک کیا ہے آبجیکشن ہے، وہ بھائی ہیں آپس میں، تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کے ٹھیک ساتھ. ٹھیک ہے نا. ابھی ٹھیک. آگے ایک نا فیمیل کا بھی سینٹینس اسی طرح کا آئے گا، اس کو بھی آپ نے پھر نوٹ کرنا ہے، پھر دوبارہ سے واضح ہو جائے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. تھینک یو. ہاں جی. اور میرے خیال میڈم سے کوئی اور 15 سینٹینس پہ آئیے ذرا. اچھا یہ جی جی دیکھیے آگے اس کے اوپر یہ بات ہو رہی ہے بڑی اخرجو. یہ بیسیکلی مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سمپل سا ہے آخرجو. آ جو ہے بالکل وہ حرف صحیح، استفہام ہے، بالکل صحیح، آ حرف استفہام ہے اور خرجو بالکل ہے. صحیح. ٹھیک ہے جی. احسنت. بالکل پکڑ کے ان لوگوں کو نا ذرا تھوڑا سا جھنجھوڑیں آپ نا، تو یہ آپ کے جو ساتھی ہیں اخرجو نا، پہ بہت بات ہوئی ہے تو بہت مجھے وہ بات ہوئی ہے. تھوڑی سی ہو رہی تھی. ہاں تو آپ ذرا ان میں نے کو کہا سمجھائیں اکیلے میں بیٹھ کے. آپ سے پوچھ لوں کہ میرا کانسیپٹ تو خراب نہیں ہو گیا. نہیں نہیں، میرا بھی خراب ہو جائے گا اس سے ایسا لگ رہا ہے. لیکن زیادہ بچوں والے کوشچنس نہیں کر رہے، بہت ہی زیادہ پھنس گئے شروع کے کچھ سینٹینسز پہ. اخرجو، اچھا یہ بات بھی ہم کئی مرتبہ کر چکے ہیں کہ یہ جو استفہام والا حمزہ ہوتا ہے نا، یہ اپنے آگے ساتھ والے لفظ کے ساتھ جڑ کے آتا ہے. رائٹ. جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ طلاب اور جدود میں ایک ڈسٹینس ہے، آئینہ اور طلاب میں ایک ڈسٹینس ہے، لیکن اخرجو میں ڈسٹینس نہیں ہے. اور یہ رول ہے، یہ عربی زبان کا رول ہے. ایک حمزہ یہ والا اور ایک واو، واو بھی اپنے ساتھ والے لفظ کے ساتھ جڑ جاتا ہے، وہ والا ریگولر ڈسٹینس نہیں دیتا. ٹھیک ہے نا. یہ دونوں میں نے پہلے بھی کئی مرتبہ ایکسپلین کیا، آپ لوگ دوبارہ سے نوٹس میں لکھیں کہ وا بھی جڑ کے آئے گا، آ بھی جڑ کے آئے گا. لہٰذا ہمیں اتنی تو پریکٹس ہوتی ہے کہ ہم اس کو کسی بھی طرح سے اسلمہ کے باب میں کیسے لے کے جا سکتے ہیں. ویسے بھی دیکھیں نا، اخرجا اخرجو، اخرجا اس نے نکالا، اخرجو سب نے نکالا. کیا سینس بنی، کس نے کس کو نکالا. تو کمپریہنشن ہمارے ساتھ ساتھ اگر چلے نا تو پھر اس طرح سے آسان ہو جاتا ہے بہت زیادہ. صرف یہ نہیں ہوتا کہ ٹیچر نے ریڈنگ کہا تو میں جسٹ ریڈنگ کروں، مجھے نہیں پتا کہ میں کیا بول رہا ہوں یا میرے کان کیا سن رہے ہیں. نہیں، آپ انجوائے کریں، ریلیکس ہو کے ریڈنگ کریں، اور آپ کے کان جب سنیں گے تو فوراً اپنی مسٹیک کو ہم بہت جلدی کیچ کر لیتے. ٹھیک ہے. تو جزاک اللہ خیرن کثیرہ تمام برادرز اور سسٹرز جن لوگوں کی ٹرن ابھی تک ہو گئی اور جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. اگر آپ لوگ اجازت دیں تو ہم نیکسٹ اپنے سسٹر کو لے لیتے ہیں. نسرین جہاں یہاں سے پڑھیں گی تمرین نمبر کون سی چل رہی ہے، 6. یہاں سے پڑھیے گا سسٹر. اور اگر نسرین جی جی میں پڑھ رہی ہوں. جی جی جی. اکتب جمع الکلمات الآتیتی، لکھیے آنے والے کلمات کو جمع میں. یس. کبیرن، اس کی جمع ہے کبارن. جی. مسلمن، مسلمون. رجلن، رجالن. ابنن، ابناؤن. ضیفن، ضیوفن. فتن، فتیتن. حاجن، حجاجن. اخن، اخوتن. صغیرن، صغارن. طویل، طوال. غنی، اغنیاؤن. فقیر، فقراؤن. آسانتی. میننگ سب کے کلیئر ہیں سسٹر آپ کو؟ ایک یہ سوال ہے کہ اخن کا اخوتن بھی ہے، اخوانن بھی تو ہوتا ہے نا. ہاں لیکن ابھی آپ نے اخواتن پڑھا ہے بس. ابھی اسی کو لے لیں اخواتن. ٹھیک ہے. اور یہاں یہ انہوں نے پڑھا تھا سسٹر نے جمع اغنیاؤن تو نہیں ہوگی، اغنیاؤن تو نہیں ہوگا، اغنیاؤ ہوگا. اغنیاؤ. سسٹر نسرین جہاں غنیون کی جمع دوبارہ پڑھے گا. اغنیاؤ. اغنیاؤ. اور فقیرن کی فقراؤ. چلیں ان دونوں کا جملہ کمبائنڈ بنائیں، ٹوگیدر بنائیں، ایک سینٹینس بنائیں. غنی تجار، غنی التجار. فقیر، پہلے واحد سے بنا لیں پھر جمع سے بنا لیں. حاضہ سے بنا لیں نا، حاضہ تاجر غنی. جی. حاذا تاجر غنی. جی. حاذا رجال فقیر. رجال اتنے سارے رجال صرف فقیر ہوں گے، وہ تو پھر فقراء ہوں گے. حاذا رجل فقیر.
अच्छा, अब जमा करें इनको। हाउलाई अगनिया, हाउलाई तुज्जारुन अगनियाउन। एक मिनट, दोबारा से सोचिए जरा, आप क्या बोल रही हैं। एक एक लफ्ज की जो आप एंडिंग कर रही है ना, इसको कहते हैं ज़ब्त, ज़ब्त कहते हैं ना, जो एंडिंग होती है, इसके ऊपर जरा गौर कीजिए। दोबारा से बोलिए। हाउलाई तुज्जारुन अगनियाउ। अच्छा, हाउलाई के बाद आप कह रही हैं तुजारुन, तो ये इसका तर्जुमा अच्छा, करें। अगर मैं तुज्जारु, कह रही हूँ, जी जुमला जी, बोल रही हूँ हाउलाई तुजारुन, इसका ये तर्जुमा करें। मुब्तदा है। हम्म, हाउलाई, हाउलाई तुज्जारु, जी अलिफ लाम के साथ जी। आना चाहिए। नहीं, अगर ये जुमला हो सिस्टर, अगर हो कि हाउलाई तुजारुन, इसका जुमला, इसको ट्रांसलेट कीजिएगा ना। ये सब इसका, ताजिर हैं। ये सब ताजिर हैं, बिल्कुल ठीक है, ताजिर हैं। ये ये एक अलिफ मुकम्मल लाम जुमला के है। साथ, जी ये मुकम्मल जुमला है, तो ये अलिफ लाम के साथ आना चाहिए। हाउलाई तुज्जारु अगनियाउ। हाउलाई तुजारु, तुजारु, अब क्या है ये? ये सब ताजिर हाँ, अब क्या है मालदार ये? हैं। तो अब ये अभी इनकम्प्लीट है ये। अग्नियाउ, अब आप ये कहेंगे ना, अग्नियाउ। जी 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 यहाँ तक इनकम्प्लीट है, लेकिन जब आपने जी इसको खबर दे दी तो ये कंप्लीट हो गया। जी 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 ठीक है। अच्छा, सही। मुझे ये बताइए कि मैंने कहा यहाँ तक इनकम्प्लीट है, तो इसको एक्सप्लेन मुब्तदा, करें, क्या मतलब है? ये हाउलाई का बदल है ये, अत्तुज्जार। जी, तो आप कहें कि इशारा और मुशार मुब्तदा, इलैह है, ये तो हमने जोड़ियां जो पढ़ी मुब्तदा, थी ना, जोड़ी क्या होती है, जोड़ी क्या होती है एक्चुअली, इसको क्या कहते हैं, मुरक्कब व्हाट? मुजाफ, मुजाफ मुजाफ इलैह, नहीं, इस ये मुजाफ मुजाफ इलैह है, मुब्तदा, ये वाला, मुब्तदा वो है। इशारी। ये मुरक्कब इशारी किसी ने कहा, लेकिन मुरक्कब इशारी वगैरह वगैरह सारे मुरक्कबात को क्या कहते हैं, मुरक्कब नाकिस। नाकिस। बेसिकली हाँ इसके जी लिए जो जी, जनरल टर्म है होती है वो इनकम्प्लीट। मुरक्कब नाकिस। मुरक्कब जी जी, नाकिस के अगेंस्ट कौन सी टर्म होती है? ताम। मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम। ताम। मुरक्कब तो मुरक्कब ताम बेसिकली क्या होता है? दो मुरक्कब ताम जुमला। के नाम आप गिने कि सेंटेंस। जुमला इसमिया, जुमला जुमला फेलिया, इस्मिया और जुमला फेलिया। फेलिया, ठीक है फेलिया। ना। तो ये होते हैं मुरक्कब ताम। तो ये मैं इसलिए बता रही हूँ, बहुत ही बेसिक बात है, मैं इसलिए बता रही हूँ कि ताम का मतलब होता है मुकम्मल। जो जुमला एक पूरा मानी दे रहा होता है वो ताम है, जाहिर है वो या वो फेलिया होगा या इसमिया होगा, हमें सबको आता है, सबको आता है। आप सबको सब कुछ आता है, आप सबको ना कहना नहीं आता। इस आप लोगों को उसको प्रेजेंट करना, नरेट करना, कॉम्प्रिहेंड करना वगैरह, उसमें आपकी प्रैक्टिस नहीं है, तो उसको प्रैक्टिस में आप लाएं, ठीक है ना। तो ये जितने भी मुरक्कबात होते हैं, इसको नाकिस मैंने खुद से आपके लिए लफ्ज इस्तेमाल किए ताकि आपको याद रहे कि ये तो एक नाकिस मुरक्कब है। तो मुझे कोई मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने हैं, तो इसका मतलब है कि नाकिस मुरक्कब तो कुछ बनेगा ना जुमले में, तो बाकी इसका अगला हिस्सा जाके ढूंढें ताकि हमारा पूरा जुमला ताम बन जाए। तो इसका मतलब है कि ये जो मुरक्कब नाकिस का पहला वाला हिस्सा है ना, हाउलाई, ये बेसिकली मुब्तदा बन रहा होता है, ये मुब्तदा यहाँ पे बन रहा है, और ये इसका बदल बन रहा है क्योंकि ये अलिफ लाम वाला इस्म, और ये इसकी खबर बन रही है। मुब्तदा जब मिल जाए तो खबर ढूंढने के लिए निकल पड़े बस ना, खबर जब तक मिले ना वापस ना आए। ठीक है, क्लियर हो गई बात? जी सिस्टर नसरीन, दाइफुन का क्या जी मतलब था? दाइफुन का क्या जी, मतलब था? सिस्टर ज़ईफुन नसरीन मेहमान, जहान वैसा, मेहमान मेहमान है। और इसकी जमा? ज़ुयूफुन। तो ज़ुयूफ को उसमें इस्तेमाल करें जरा, एक जुमला बनाएं, तो हाउलाई सिंपल सा जुमला बनाएं। ज़ुयू, हाउलाई ज़ुयूफु। अच्छा, अगर मैं कहूँ कि आईना दो यूसु, अगर मैं कहूँ आईना दो यूसु, तो क्या इसका जवाब होगा? हाउलाई आप जवाब दे ज़ुयूफु दें, अल आप हिंद। आप जवाब दे दें कि हुम के साथ जवाब दें जरा ना, ठीक है अच्छा ना, आप हुम के साथ मुझे जी, जवाब दें। हुम ज़ुयू, हुमुज़ ज़ुयूफु अल तो आप हिंद। कहें कि हुम फी गुरफातिल जुलूसी, इसका क्या जी मतलब है? एक दफा हमने बात की थी इसके ऊपर। वो घर कमरे में। में बैठे हैं, अच्छा, कौन से कमरे में? गुरफा, मेहमानों के गुरफा, कमरे में।
जुलूस का क्या मतलब होता है? जुलूस ड्राइंग बैठने रूम की में मतलब सिटिंग यस, वो रूम में सिटिंग रूम में है। मैं कह रही सिटिंग थी कि अइना दुयूफु, मेहमान कहाँ हैं, तो आप कहेंगी हुम फी गुरफतिल जुलूसी, वो सिटिंग रूम में है, लाउंज में या ड्राइंग रूम जिसको हम कहते हैं। ठीक है, तो ये अच्छा सा सेंटेंस है ना, छोटा सा सेंटेंस, इसको याद कर लें, दुयूफ वाला, दाइफ दुयूफ। ठीक है, यहाँ तक आपने किया। ठीक है, आसंती सिस्टर नसरीन जहाँ, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, बारकल्लाह। किनका हैंड रेज था जो कह रहे थे कि हैंड रेज होने में मुश्किल है या कुछ है, तो अभी मुझे टर्न देनी मेरे है। साथ यस, कौन टर्न करना चाहती हैं इसको? जिन्होंने अभी पहले नहीं किया था, मैमूना ताहिर या ऐसे मजहर साहब आज हमें क्लास में नजर आ रहे हैं, काफी दिनों से थे नहीं, तो अगर उन्होंने पार्टिसिपेट करना है या करिया सिस्टर आ, मलीम का हैंड रेज हुआ है। मलिहा का हैंड रेज हुआ है। जी मलिहा, आप कीजिएगा। मलिहा तहमीन भी लास्ट टाइम नहीं थी शायद हमारे साथ, क्या एक क्लास में? जी कीजिएगा। अल कलिमातुल जदीदा। जी, अल हकलू फील्ड यानी कि खेत, हुकूलुन फील्ड्स, अन्नासु लोग, अल करियतु विलेज, अद्दैफु वीक, अश्शैखु शेख, अल मतअमु रेस्टोरेंट, अल मदरसतुल इब्तिदाइयतु प्राइमरी स्कूल। प्राइमरी स्कूल। अच्छा सिस्टर मलिहा, इसके बारे में सोचिए, फक्र मरातन उखरा। अद्दैफु यस, गेस्ट, सॉरी। हाँ वो लास्ट टाइम मैंने कहा था ये कमजोर नहीं है, अच्छा खासा खाना खाया था मैंने, जी जी ये ठीक ठाक मेहमान है, हैं? जी, सेहतमंद अद्दैफु मेहमान गेस्ट। है। अच्छा, वो जो जी, कमजोर वाले होते हैं उसकी क्या स्पेलिंग होती है वैसे? वो कमजोर दाइफ होते हैं, उसमें आइन होता है ना, दाइफ, दाइफ आइन, है ना? आइन जी आता है। जी, उसमें आइन आता है। और ये दाइफुन, और भी हम पीछे इसकी जमा की बात कर रहे थे, अभी मैंने एक जुमला भी बनाया था। क्या जुमला था, आपने सुना था? नहीं मैंने सुनी मैडम, जरा मैं आइना दो बची। यूफू, अगर मैं कहूँ आइना दो यूफू, जी, वेयर आर द गेस्ट, मेहमान कहाँ हैं, तो गुफरती मेहमान किस कमरे में बैठते हैं? हाँ एक ड्राइंग वो रूम। खाने के कमरे में, आप कहेंगे हुम फी खाने के कमरे में, हुम फी डाइनिंग रूम में है ना, हुम फी डाइनिंग रूम, गुरफत तो आमी, तो आमी, गुरफत तो तो आमी। आमी, वो खाने के कमरे में। अगर वो बेडरूम में है तो फिर कौन सा कमरा होगा? फी बैतुन नौमी, ये नाइन, गुरफत नौमी, पूरे गुरफत घर में नौम, सोने ये की जगह होती है, इतनी होती है, गुरफतुन, रूम्स ये यस गुरफत नौमी। गुरफतुन नौम। अब देखिए आपको कितने सारे कमरों का नाम आ गया, गुरफत नौमी, गुरफत बेड। जुलूसी, फिर गुरफत जी, आमी। ठीक है, और भी कुछ गुरफे होते हैं, राइट? लिविंग रूम, गुरफुन भी मिलेंगे, किन लोगों को मिलेंगे गुरफुन, कुछ पता है? गुरफुन अहले जन्नत, अहले जन्नत को गुरफुन मिलेंगे। उनको हमारी कुरान की ट्रांसलेशन में क्या कहते हैं? बाला खाने, बाला खाने कहते हैं। बाला ठीक है, खाने। और वैसे किसी को पता है हदीस के रेफरेंस से कि किन लोगों को वो बाला खाने मिलने हैं, जिनके काम बहुत आसान सान से काम करने के हवाले से एक हदीस है ना कि उनको जन्नत के बाला खाने मिलेंगे। उसमें एक ये भी है कि जो एक दूसरे को खाना खिलाते होंगे। कितना आसान सा काम है वैसे, है मोमिनीन के बारे में आया हुआ ना, और भी कुछ उसमें पॉइंट्स हैं। तो एक दफा हम लोग इसको देख रहे थे, तो उसमें एक सब बड़ी ही एक आसान और अच्छी बात लगी कि जो दुनिया में एक दूसरे को और भी बहुत सारे काम होंगे, सलाम करना या और, तो फिर इसमें था कि एक दूसरे को खाना खिलाते हैं, वो जन्नत के बाला खानों के मुस्तहिक ठहरेंगे। इसके बाद कुरान में भी आता है। बहरहाल, तो सिस्टर मलिहा, आप जी, थोड़ा सा मजीद अगर पढ़ना चाह रही हैं तो थोड़ी देर के लिए आप और आपके साथ एक और सिस्टर पढ़ेंगी, उसके बाद फिर हम चेंज करेंगे पार्टिसिपेंट्स को। तो हम यहाँ से यहाँ तक अभी हमने हमजा जूस किया था, हमजा जूस, ठीक है ना, दरसु सालिसा आशरा का अलिफ जूस जिसको हमजा कहते हैं। अब हम इसके बाद जूस पे आगे हैं, जिसमें फिर हमें कुछ रीडिंग करनी है। तो सिस्टर हफ्सा, अंती नजमुन वाहिदुन, व सिस्टर मलिहा अंती नजमानी। ठीक है, चलो स्टार्ट। मन आउलाइल फतयातु या मरियम, कौन है ये नौजवान लड़कियां ए मरियम?
हुन्ना जुमलाती, वो सब मेरे कोलीग्स हैं। मरतन उखरा, इक़राई मरतन उखरा या उख्ती। हुन्ना हुन्ना जमीलती, अगेन ये वो मरतन उखरा। कोलीग्स हैं। अच्छा, इसको कहेंगे जमीलाती, एंड दिस ओके, इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर मैं हाँ, कहूँ कि जमीलाती, तो जमीलाती की क्या ट्रांसलेशन होती है फिर? जमीलाती वो सिंगुलर हो जाता। यस, अगर ये मेरी फ्रेंड है ना तो मैं कहूंगी हिया जमीलाती, हिया हाँ, जमीलाती। लेकिन अगर वो सब मेरी फ्रेंड्स हो तो मैं कहूंगी हुन्ना जमीलाती। और इसमें ये, बल्कि इस लेसन में ये चीज बहुत आएगी, आपने हर जगह पे ख्याल रखना है, इसलिए कि मुस्लिमातुन, जी, मुस्लिमतुन की जमा मुस्लिमातुन, जमीलातुन की जमा जमीलातुन, उस्ताजातुन की जमा उस्ताजातुन। ठीक है, ये उस तरह का पैटर्न है। जी। तो आ जाइए हफ्सा। अख्वातुन हुन्ना, क्या ये बहनें हैं? नाम हुन अखवातुन, जी हाँ, वो सब बहनें हैं। मन अबूहुन्ना, उनका बाप कौन है? अबू हुन्ना शैखु बिलालुन, उम्मुहुन्ना उस्ताजती, उनके अबू शेख बिलाल है और उनके अम्मी उस्ताजती है। मतलब उस्ताजती का क्या मतलब है? टीचर, किसकी मे, टीचर? मेरी टीचर है, मेरी तो टीचर, उन बिल्कुल सब की अम्मी मेरी टीचर है। समझी। ऐना बैतुहुन्ना, उनका घर कहाँ है? बैतुहुन्ना करीबुन मिनल मदरसती, उन सब का घर करीब है मेरे मदरसे से। किसके मदरसे से? नहीं, ओनली मदरसे से। मदरसे से। आसन तो माँ या उख्तानी, अब आप दोनों ही मेरे साथ रहेंगी। कुछ शरह में देख लेते हैं कुछ पॉइंट्स को। तो पूछा था कि मन हा उलाइल फतायातु, तो फतायातु क्या है? हफ्सा आपने पढ़ा था, ये क्या वर्ड ये है? मोनस मोनस हो गया, और इसकी ये फतातुन की जमा होगी फतायातुन। जी बिल्कुल, तो आप कहेंगी कि ये जमा मोनस सालिम का पैटर्न। कौन सा जी, पैटर्न है? जमा जमा सालिम। मोनस सालिम का। और इसकी क्या जी, निशानी होती है? अलिफ ता आती है इनसे। इसके एंड पे अलिफ ता होती है, इसकी गोल ता को यानी ताए मरबूता को अलिफ ता में चेंज कर देते हैं। मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन, एक रेफरेंस रखते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आपने देखा कि अगर मुजक्कर का ग्रुप है तो उसके लिए भी इशारा हा उलाई से है, और मोनस के ग्रुप के लिए भी हा उलाई से। तो इधर ओके, ऐसा ही होता है या कुछ और भी होता है? जी यही है, यही है। ये सेम होता है है। दोनों के। जैसे हमने पढ़ा था ना कि हाजा हा उलाई, हाजे ही हा उलाई, इसका मतलब है कि हाजा और हाजे ही तो डिफरेंट वर्ड्स हैं, बट दोनों के लिए हा उलाई। ठीक है ना। यहाँ पे अगर मेल्स का मुजक्कर का एक ग्रुप है वो भी हा उलाई है, और अगर मोनस का ग्रुप है तो वो भी हा उलाई। ठीक है। उसके बाद मलिहा आपने पढ़ा था हुन्ना जमीलाती, तो इसके बारे में याद रखने हैं कि ये असल में यही वर्ड है, जमीलात या जमीलातुन का ही लफ्ज है। और वो याय मुतकल्लिम की तरफ जब वो उसने इजाफत लेनी है तो फिर वो जमीलाती बन जाता है। ठीक है। बेसिकली आप मुझे बता सकती हैं मलिहा कि इसका एराब क्या है, या ये जुमले में क्या है? इस जुमले को चले आप कर दें, एनालाइज कर दें। हुन्ना मुब्तदा है, जी एंड जुमलाती में जुमलाती मुदाफ भी है, खबर भी है, फिर या जो है ये मुतकल्लिम मुदाफ इलैहि बनेगा। तो इसकी मुझे एक तो बात ये है मलिहा कि जो जी, जुमला की हमें बड़ी आदत हो गई थी ना, ठीक है ना, तो वो रह गए पीछे। जी, अभी मोनस का थोड़ा सा बोलबाला है, ये लेसन मोनस का इस जमीलात, वक्त चल रहा है, ठीक है ना। तो वो जुमलाई को एक साइड पे रखें, ये जी, हमारी जी, जी, जमीलात है, ठीक है ना। तो वो पेश के साथ है जुमला, ये जबर के साथ है जमीलात। एक बात। जमील, दूसरा ये जी। है, आप मुझे ये बताइए कि खबर तो मरफू होती है, तो मुझे यहाँ पे कोई पेश वगैरह नजर नहीं आ रही, तो ये खबर है या कुछ और है? नहीं, खबर ही है, ये तो कंपलसरी पेश खबर कहाँ है। गई? ये कभी किन चीजों में ये क्योंकि प्लूरल है जुमलाती, तो इसमें जरूरी नहीं है पेश आना। अलिफ और ता जब आता है तो कहीं इसमें पेश नहीं आता, लेकिन ये मरफू फॉर्म होता। अच्छा देखिए जैसे सिस्टर, इसको यूं कहे ना, इसको यूं कहे, एक तो ये कि आपने जबर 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 जमीलात जमीलात जमील, वो जुमला की बात अब नहीं करेंगे, हम कहेंगे जमीलात। द ओरिजिनल वर्ड इज जमीलातुन,
ज़मीलातुन, जब ये जी याय मुतकल्लिम की तरफ मुदाफ हुआ तो एक तो क्रॉस होनी थी ना, एक रह जानी थी जी पेश, लेकिन हाँ याय मुतकल्लिम जेर जबर पेश को खा जाती है और इन एनी केस वो अपने से बाद वाले को जेर के साथ ही लेती है। तजवीद का रूल है ना, पता है ना, ठीक है। जी तो जी आप कहेंगे कि है तो ये मरफू फॉर्म, लेकिन याय मुतकल्लिम की वजह से हमें नजर नहीं आ रहा, इसका जो हरकत है आखिरी वाली वो नजर नहीं आ रही, ठीक है। और जमील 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 आपने याद रखना है, जमीलातुन असल में इसके सिंगुलर था जमीलातुन, जमीलातुन, जी ठीक है ना। और जी पीछे तक जाया करें कि सिंगुलर वर्ड है जमीलातुन, उसकी जमा बनी जमीलातुन, और जो इसका मुजक्कर था वो बेसिकली जमील था और वो जुमला बना, वो बनता है तो बने जुमला पेश के साथ, लेकिन हमने अपने को जबर के साथ बनाना है जमीला, ठीक है ना। तो अलग अलग हैं इनके जमा के और मुन्नस के और इस तरह के पैटर्न्स, ठीक है। अच्छा हफ्सा, जी आपने ये सेंटेंस पढ़ा था, इस सेंटेंस की जरा थोड़ी सी डिटेल बताएं जो अभी हमने रिसेंटली डिस्कशन कुछ की हैं उसके हवाले से। मैम एक क्वेश्चन था। जी जी, सॉरी मैम, वो मेरा हाथ नहीं हैंड रेज हो कोई रहा, बात पता नहीं, नहीं नो क्या। प्रॉब्लम। मैम इसका जो जमीलाती का जो इराब है वो हम मुकद्दरा बताएंगे या फिर महल रफ बताएंगे, इसको किस तरह बताएंगे, इसमें जाए मुतकल्लिम के साथ क्या बनता है? अभी इसको रहने देते हैं, अभी इसकी टर्म नहीं यूज करते कोई भी, ठीक है। ठीक है मैम, चलिए थैंक यू। ठीक है, इसको फिर बाद में बात करते हैं इसके ऊपर, ये फिर वो थोड़ी सी तफसील आ जाएगी। मैं इसकी और करूँ फिर? जी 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 जी, इसको करें। इसके अंदर जो हमजा है वो तो इस्तिफाम वाला हो गया। अख्वातुन को अगर हम खबर मुकद्दम बना दें क्योंकि ये नकरा इसम है, और हुन्ना को मुब्तदा मुअख्खर बना लें तो इस तरह से हो जाएगा। आसन थी, आसन थी, बिल्कुल ठीक है। हुन्ना मुब्तदा मौखर है, मुब्तदा मौखर, और ये है खबर मुकद्दम। और यहाँ पे वो जो रूल अभी डिस्कस हुआ था हफ्सा, उसको भी हाईलाइट कर दें। जी, यहाँ पे जो हमजा इस्तिफाम का है वो साथ इसम के जुड़कर आता है। बिल्कुल, देखें आप कितना अच्छा अभी वही रूल हमारा अप्लाई हो गया ना कि हमसे इस्तिफाम को बिल्कुल साथ कंबाइन हो जाता है, वरना रेगुलर डिस्टेंस तो ये है ना, इतना इतना तो है ना रेगुलर डिस्टेंस, लेकिन ये बिल्कुल साथ आ जाता है। तो अखवातुन इस तरह से हम इसे कहेंगे, ठीक है। अच्छा, अब ये वही पॉइंट जो अभी पीछे बात हो रही थी कि वो जो भाई है ना, तो यहाँ पे भी ये किसकी बहनें हैं? ये आपस ये में किसकी बहनें हैं। आपस में अखवातुन हुन्ना, क्या ये बहनें हैं? तो जवाब भी जी उसी तरह आ रहा है कि नाम हुन्ना अखवात। और ये भी एक उस्लूब है कि अखवातुन हुन्ना, क्या बहनें हैं वो, मतलब अब इसमें ये भी तो कह सकते थे अहुन्ना अखवातुन, ऐसे भी हो सकता था, लेकिन उन्होंने जिन्होंने क्वेश्चन किया है उनको इस वक्त इस बात से ज्यादा है कि क्या बहनें हैं ये सब, तो इस तरह से भी क्वेश्चन होता है। उसके बाद ये मन अबू हुन्ना, ठीक है आपने किया, ये मुझे बताएंगे आप जिन्होंने ये सेंटेंस पढ़ा था मलिहा ने, इसको आप किस तरह से लेंगे? अबू हुन्ना, आप कहेंगे अबू मुब्तदा व हुआ मुदाफ, हुन्ना मुदाफ इलैह, ऐसे ही होगा ना। जी इसके बारे में बताएं। अशेख बिलाल, इसको क्या कहते हैं आप? अशेखो इसका बदल बनेगा और बिलालुन खबर, क्योंकि ये दो नाम आ रहे एक साथ तो इसमें शेखो बदल बनता। नहीं मलिहा, बदल बिलाल है, बदल बदल बिलाल बिलाल है। जी, अच्छा ठीक है ना। खबर तो हमारी अशेख है, लेकिन उसका बदल बिलाल है, क्योंकि देखिए असल तो बिलाल है, उनके फादर तो बिलाल हैं, तो अशेख उनका टाइटल है, अशेख उनका आ, टाइटल है, ठीक है। जी तो ये जिस तरह फजीलत तो शेख वगैरह कहते हैं ना, तो ये वो टाइटल है शेख के मानी। एक तो बुजुर्ग जो बड़ी एज का होता है पर्सन, उसके लिए भी शेख का वर्ड आता है, और एक ये होता है कि टाइटल के तौर पे भी आता है, रिस्पेक्ट के लिए जो टाइटल होता है। तो उस सूरत में आप कहेंगे कि बिलाल यहाँ पे असल है हमारा, तो लिहाजा बिलाल बदल है, ठीक है। ये पॉइंट आप लोग सब समझ लें। तो मैम ये उम्मू, फिर खबर फिर मारफा आ गई है, शेख मारफा जी ही है ना आसन, फिर ये? जी आसन, ठीक है, क्योंकि ठीक है। अब कोई जो उनके फादर हैं, ऑब्वियसली वो उनको पूरे नाम के साथ पेश किया जा रहा है, लिहाजा वो अशेख के साथ जो है ना वो मारिफा की सूरत में खबर आ सकती है, ठीक है। ठीक है, थैंक यू थैंक यू। और तो और आप देखें कि जिस तरह ये वाले जुमले हैं ना, उम्मू हुन्ना, उम्मू में भी क्या है कि उम्मू मुदाफ बन रहे हैं, यानी मुब्तदा व हुआ मुदाफ और हुन्ना उसका मुदाफ। उसके बाद जो उस्ताजा ती है ना, ये भी बेसिकली अगर पूरे उस सेंस में देखा जाए तो ये भी मारिफा ही है ना, बन गया ना मारिफा। जी मुदाफ कैसे मारिफा। कैसे क्यों मारिफा मैंने कहा इसको?
कोई अलिफ ये लाम तो है मुज़ाफ नहीं है। इलल मुदाफ इलैहि मारिफा मुतकल्लिम। अच्छा दोबारा से इजाफत की वजह से, माइल के किससे साथ इजाफत? या किसी भी चीज से इजाफत हो जाए। मारफा के साथ इजाफत की है अगर वजह से। मारिफा इसम साथ के साथ उसकी इजाफत तो फिर वो मुदाफ इलल मारिफा हो गया। ठीक है, अगर कोई लफ्ज हो कि उस्ताजु, कोई किसी का उस्ताज है, उस्ताजु तालिबिन, ठीक है ना, ये भी तो एक इजाफा कंस्ट्रक्शन है ना, उस्ताजु तालिबिन। तो उस सूरत में उस्ताज मारिफा होगा कि नकरा? नकिरा होगा। नकरा होगा, होगा क्यों? ना, ठीक है जी, नकिरा इसम था। नकरा उस्ताज के फिर साथ हो। ये बात सबको समझ में आती है, अग्री करते हैं सब लोग? और अगर हो कि उस्ताजु अत-तालिबी, तो उस्ताज अब क्या होगा? अब मारिफा होगा। मारफा, मारफा हो अब जाएगा, उस्ताज मारिफा होगा, क्यों होगा? क्योंकि तालिबी मारफा है। क्योंकि वो मारिफा की तरफ मुदाफ हो रहा है, ठीक है, जब वो मारिफा की तरफ मुदाफ हो रहा है तो फिर वो खुद भी मारिफा बन जाता है। ये बात अगर सबको क्लियर हो गई हो तो बहुत अच्छा है, नहीं हो गई हो, नहीं हो तो आपको क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, क्योंकि मैं तो आपको देख भी नहीं सकती, तो मैं आपका माइंड कैसे रीड कर सकती हूँ? मसला ये है, मेरे सामने बैठे होते मुझे सब पता चल जाता कि नहीं नहीं किसी को समझ नहीं आ रहा तो फिर मैं कुछ करती, फिर मैं कुछ स्ट्रैटेजी बनाती और ना, फिर एक वो मदरसे में एक स्ट्रैटेजी होती है बड़ी अच्छी सी। तो मारने वाली। सिस्टर अक्सर आज हमारे ग्रुप में वो जो असा के बारे में बात हो रही थी ना, तो फिर वो असा वगैरह इस्तेमाल करें ना, मदारिस में असा इस्तेमाल होता है, उससे बड़ा फर्क जी पड़ता है ठीक है। अहसन थी सिस्टर मलीहा और सिस्टर हफ्सा, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, बारकल्लाह फीकुमा। सिस्टर अक्सर मागरे करेंगे अब हमारे साथ, इस जी तमरीन को करेंगे। तो मेरा हाथ भी जी नहीं होता ऊपर। मैं सिस्टर नजरी अभी में उसके बाद आपको टर्न देंगे, सिस्टर अक्सर पहले मैंने वो दो पिछली 2 क्लासेस में मैं हाथ ही खड़ा कर करके बैठी रही कोई नहीं। अच्छा बहरहाल जी जी मैं सिस्टर करूँ। अक्सर, जी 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 हव्वल मुब्तदा फिल जुमल आतियति इला जमइन कमा हुआ मुवज़्ज़अन फिल मिसाली। ये जी। मुब्तदा अच्छा को ये वर्ड है तब्दील हबू, करो। हबू जी, तब्दील कीजिए जी आने वाले मुब्तदा को जुमलों में, तब्दील करो आने वाले जुमले में जमा की तरफ, जैसे बयान किया गया मिसाल में या वाज़ेह किया वाज़ेह गया किया। मिसाल में। और ये वर्ड है हव्वला युहव्विलु तहवील, ठीक है ना, तो ये इसका फेल अमर है, हव्विल हव्विलु, ला तुहव्विल ला तुहव्विलु, तो बेसिकली ये जेर मिलाने के लिए आया, ठीक है, जी हव्विल। जी जी मिसाल अब इसकी है हाज़िही बिन्तुन, और इसका जमा आगे फिर बताया गया कि हा उलाई बनातुन, बिन्तुन बेटी या फिर लड़की जो भी मान लिया जाए। हाज़िही तालिबतुन, हा उलाई तालिबातुन। हाज़िही मुदर्रिसतुन, हा उलाई मुदर्रिसातुन। हाज़िही तबीबतुन, हा उलाई तबीबातुन। हाज़िही मुस्लिमतुन, हा उलाई मुस्लिमातुन। हाज़िही ज़ौजतुन, हा उलाई ज़ौजातुन। हाज़िही उख्तुन, हाउलाई अखवातुन। हाज़िही फ़तातुन, हाउलाई फ़तयातुन। हाज़िही जदीदतुन, हाउलाई जुदुदुन। हाज़िही कबीरतुन, हाउलाई किबारुन। हाज़िही सगीरुन, हाउलाई सिगारुन। हाज़िही तवीलतुन, हाउलाई तिवालुन। आसान थे माशाल्लाह। मुझे ये बताइए कि ये कुछ, ये तो हमने मुज़क्कर के लिए पढ़े थे सारे ये वाले पैटर्न्स, जुदुदुन, जी हमने कहा था कि अत्तुल्लाबु जुदुदुन, अल तुजारू किबारुन या अर्रिजालु सिगारुन वगैरह, तो ये आपने मुअन्नस में भी पैटर्न्स को यूज करना था, हालांकि आपने जदीदा कबीरा सगीरा तवीला के अगेंस्ट आपने जमा बनानी थी, तो ये ऐसे ही इनके जमा इनकी सेम होगी ना, जैसे हाउलाई जो है मुज़क्कर मुअन्नस के लिए सेम है। जी। तो आप बिल्कुल इसका रूल कंक्लूड ये कर लें कि ये वाले जो जमा के पैटर्न्स हैं, जुदुदुन किबारुन सिगारुन तिवालुन, ये मुज़क्कर मुअन्नस के लिए एक ही तरह से इस्तेमाल हो रहे हैं। और इसकी कंफर्मेशन आपको कहाँ से मिल रही है कि हाज़िही जदीदातुन को उन्होंने कहा है कि आप इसको कन्वर्ट करें टुवर्ड्स जमा, हविल करें, तहवील करें जमा में इस जुमले को,
اور انہوں نے ساتھ میں آپ کو جدودن دے دیا, انہوں نے آپ کو کوئی چوائس نہیں دی. اگر وہ چوائس دیتے تو ہم پتہ کیا کرتے, فوراً نیچرلی کیا بنانے کی کوشش کرتے, الف تا والی. ہاں تو میں تو فوراً کوشش کرتی کہ ہاں ہاں اولائی جدیدات کبیرات صغیرات طویلات. نہیں نہیں نہیں, ایسا نہیں کرنا, ٹھیک ہے نا. انہوں نے کہا کہ نہیں, مرد ہو یا عورت ہو, اگر وہ نیا ہے تو جدودن ہے, گروپ آف میلز اور فیمیلز. تو اگر وہ بڑے ہیں تو کبار ہی ہیں, یا خواتین بھی کبار ہیں اور صغار ہیں, طوال ہیں. تو بہت ہی انٹرسٹنگ سی ایک چیز ہے, پوائنٹ ہے, تو اس کو ہم نے سمجھ لینا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, جہاں پہ ڈفرینٹ ہے وہ انہوں نے آپ کو دے دیا کہ اختن سے اخوات بنے گی. اب یہ نہیں ہے کہ وہ بہن بھائیوں کی ایک ہی جمع ہم اخوت نہیں بنا دیں گے نا, تو وہ اپنی اپنی جمع ان کی اختن سے اخوات. جبکہ اب اسی کو مذکر میں کنورٹ کریں ذرا سسٹر اقصیٰ, اسی کو اس پورے جملے کو مذکر بنائیں گا. ہاذا اخن, ہاذا ہاذا اخن اخن, اور ہاؤلائی آگے اخواتن. اخواتن. اخواتن, اب اس جملے کے ساتھ بھی یہ سلوک کریں, جنڈر چینج کریں اس ہاذا, کا. جی ہاذا فتن, فتن, ہاذا سوری فتن, فتن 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 فتن, فتن. جی جی. اور اس کے جو مذکر ہوگا وہ آ جائے گا ہاذا, نہیں, ہاذا کو بھی جمع کریں. ہاؤلائی. ہاں اولائی فتن, فتن سے فتاتن. فتیتن. کیا تھا فتن کی جمع کیا تھی, مذکر فتیتن. مذکر فتیتن, فتیاتن. فتن فتیتن, فتن فتیتن, فتن فتیتن. ان کی جمع نا آپ چار چار الفاظ یہ والے خاص طور پہ ایک جگہ پہ اپنے نوٹس میں لکھیں. فتاتن کی فتیاتن, فتیا فتیاتن, سوری فتن سے فتیتن, فتن سے فتن سے فتیاتن. فتیتن. ایک دفعہ یہ لکھیں, پھر ایک دفعہ ان کے ساتھ الف لام لگائیں, الفتاتو سے الفتیاتو, اس طرح سے بنائیں, ٹھیک ہے نا. الفتا سے الفتیہ بنائیں. تو یہ تھوڑا سا ہوتا ہے, میں نے بھی اس کا اسی طرح سے ورکنگ کی تھی, تو مجھے پھر اچھی طرح سے ان کی جمع وغیرہ کا کانسیپٹ سمجھ میں آیا تھا. اور زوجاتن کی آپ نے بنائی, یہاں پہ زوجات بنائی آپ نے, زوجات بنائی نا, ہاں اولائی زوجاتن. تو ویسے زوج کی جمع ازواج بھی استعمال ہوتی ہے اگر زوج ہو تو. سسٹر ملیحہ آپ کا وہ کوشچن آ گیا جی. ملیحہ نہیں نہیں, اچھا وہ سوری. اچھا آپ کو نہیں کرنا تھا تو آپ کو ہو گیا, اور جو لوگ کرنا چاہ رہے ہیں ان کا نہیں ہو رہا ہے. آج کوئی زوم کا کوئی سیٹنگ کا ایشو ہوگا, میں نے تو کوئی ایسا نہیں چاہا. تو میں کروں نہیں, ابھی سسٹر نسرین نعمانی نے کرنا ہے, تو میں سسٹر اقصیٰ کے ساتھ ابھی جو بات کری تھی بات ذرا کنکلوڈ ہو جائے. تو یہ آپ لوگ یاد رکھیے گا کہ یہ جو طالباتن, مدرساتن, طبیباتن, مسلماتن, ان کا پیٹرن یہی ہے, طالباتن اور مدرساتن وغیرہ, طبیباتن. اور بنت کا پیٹرن تھوڑا ڈفرینٹ ہے, یعنی بنتن میں جو واحد ہے وہ زیر کے ساتھ, جبکہ اس کی جمع بنات زبر کے ساتھ ہے. تو یہ والی جو ساری ہوتی ہے نا, بہن, بھائی, لڑکا, بچہ, یہ وہ, ان کی واحد جمع یہ سب تھوڑی تھوڑی سی ٹرکی کہہ لیں, یا بازو کا تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے اس کو سارے کو اپنے اس میں لانے کے لیے, فلوئنٹ بنانے کے لیے. تو ان کی الگ سے ریلیشنز کی ایک لسٹ بھی بنایا آپ نے. ابن کی جمع ابنا ان ہے, تنوین کے ساتھ ہے. اس میں بھی تھوڑا سا بعض اوقات آپ اس کو مکس کر سکتے ہیں, جس طرح اغنیاء وغیرہ سے, تو آپ نے اس کے ساتھ مکس نہیں کرنا. اغنیاء سنگل پیج پہ اینڈ ہوگا, جبکہ ابن کی جمع ابناء, اسم کی جمع اسماء, ڈبل پیج پہ اینڈ ہوگا, یعنی منصرف ہوگا. ٹھیک ہے, تو دیز آر ویری ویری امپورٹنٹ پوائنٹس, ویری سیٹل پوائنٹس, اور یہ بہت یوزفل ہیں, بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں, صرف اس بک میں نہیں, ہر جگہ پہ, قرآن میں, اسپوکن عربک میں, حدیث میں اتنے زیادہ استعمال ہوتے ہیں. تو ان کو آپ نے دیکھنا ہے, اور یہ بہت ہی آسانی ہوگی ہمارے لیے کہ مذکر اور مؤنث سب کے لیے جدودن کبارن صغارن طوالن جیسے پیٹرنس ہی استعمال ہوں گے. شروع میں تھوڑا سا اتنا ایکسیپٹیبل نہیں لگے گا چاہیے, پھر آہستہ آہستہ وہ ہو جاتا ہے, جس طرح سے کافی سارے عربی گرامر کے رولز میں ایسی چیزیں آ رہی ہیں. تو آسن تھی, جزاک اللہ خیر کثیرا سسٹر سماگے اختی, بارک اللہ فیکی. اب آ جائیں سسٹر, وہ جو نسرین نعمانی ہیں ان کا رہ گیا تھا, آپ آ جائیے, یہاں سے پڑھیں گے. اقرا وقت. اقرا وقت, پڑھیں اور لکھیں. پہلا ہولائی اخوتیہ و ہولائی اخواتی, یہ میرے بھائی ہیں
اور یہ میری بہنیں ہیں. من ہولائل آئے گا نا, ون ہولائل فتیتو, یہ کون ہے یہ نوجوان لڑکیاں؟ ہولائی بنات مدرساتی, یہ اسکول کی بیٹیاں کہیں گے. بناتو لڑکیاں ہیں, لڑکیاں یا بچیاں بیٹیاں. یا لڑکیاں. تو آپ نے یہ اس ورڈ کو آپ نے جس انداز سے پڑھا ہے, اس پہ تو کون وہ سا؟ مجھے ہول آ رہے ہیں نا جس طرح سے آپ نے اس کو پڑھا ہے. یعنی آپ اس کو ہولائی کہہ رہی ہیں نا, تو جسٹ فار ہولائی فن کہہ رہی ہوں کہ آپ تھوڑے سے کیئرفلی پڑھیں. ہولائی از نو ورڈ سسٹر, تھوڑا سا غور کریں یہ کیا لفظ ہے. آپ نے ہولائی کا ہولائی ہا اولائی, دس از ہا اولائی, اصل میں نا جب ہمیں وہ کہا ہاذا گیا ہا کھڑی زبر نہیں اولائی. ہاں جی کھڑی زبر نہیں پڑھنی تو ہاں ہا اولائی یہ پڑھا ہے نا میں نہیں, نے. اس کو بہت کلیئرلی آپ پڑھیں ہا اولائی. دیر از نو چوائس ٹو ریڈ اٹ لائک ہولائی. ہولا کا مطلب ہا کے اوپر پیش دے رہی ہوں, تو پیش تو نہیں آپ دے سکتے ہا کے اوپر. دس از ہا اولائی, جی جی جو کلیئرلی لوگ اس کو پڑھیں نا. ہاذا ہا اولائی, ہاذہ ہا اولائی, ذالک اولائک, تلک اولائک. یہ تو ہم نے QC1 سے کیے تھے نا سارے, تو یہ الفاظ بولنے میں ہوئی ہے. ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم ان کو بالکل ٹھیک طرح سے دیں. قرآن پورا الحمدللہ بھرا ہوا ان الفاظ. اقرائی مراتب اخرى. سوری بہت ہے. ہا اولائی, اس میں بھی تھوڑی سی آپ کی آ گئی تھی پرابلم. اس کو ذرا ٹھیک سے پڑھیں اس جملے کو. ہا اولائی, پہلا والا جی جی, ہا اولائی اولائی اخوتی وہولائی. اچھا یہاں پہ پیش لکھ دیا. اچھا اولائی اخواتی. ایک منٹ دیکھیں, دوسرا ہے اصل اخواتی. میں یہ یوں ہے اولائی, تو ماڈرن سٹینڈرڈ عربک میں اس کو ہا اولائی اوپر زبر لگاتے ہیں لیکن پڑھتے ہا اولائی ہیں. ویسے آپ نے ریگولر عربک میں اس کو یوں بھی دیکھا ہوگا, یہ کھڑا الف ہا اولائی. اس لیے ہم ٹھیک ہے وہ نا, لمبا زیادہ بولتے ہیں نا لا کو, تو عادت جو ہے. تو آپ نے ہا اولائی بولنا ہے. ہولائی, یہ ہولائی نہیں ہے, دس از ناٹ ہولائی. ہولائی تو نہیں ہے نا, یہ نہیں ہولائی یہ نہیں ہے, کہہ دس رہی. از ہا اولائی. جی وہ ٹھیک ہے جی, سننے میں اس کو پڑھیں آپ دوبارہ سے, اس سینٹنس کو پڑھیں. اولائی اخوتی ہو گیا وہولائی. اس کو نیکسٹ پڑھیں, نیکسٹ کو پڑھیں اس کو. من والا جی جی, اولائی فتیاتو اولائی بنات المدرساتی, یہ اسکول کی بیٹیاں ہیں. اسکول کی بیٹیاں تو نہیں ہیں ویسے, اسکول کی بیٹیاں تو نہیں ہیں ویسے, یہ مدرسہ اب کی بیٹیاں ہیں. بناتو لیکن کا بیٹیاں آ رہا ہے تو اب لڑکیاں کرتے ہیں, جو بیٹیاں کرتی ہیں, جو بھی مرضی کرتے ہیں. آپ بیٹیاں کر دیں, بے شک آپ بچیاں کر دیں, لڑکیاں کر دیں, لیکن بیسیکلی یہ ویسے مدرسہ کی بیٹیاں. اب آپ نے مدرسہ سے ان کی اونرشپ چینج کر دی, آپ نے مدرسے کی بیٹیاں بنا دی. اچھا جسے مدرسہ, ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے. اور اگر یہ ہوتا کہ ہا اولائے بنات المدرسہ تھی تو تب بھی ٹھیک تھا, سینٹنس تب بھی ٹھیک تھا کہ یہ مدرسے کی بچیاں ہیں. لیکن ہمیں انہوں نے کلیئر کٹ مدرسہ کا لفظ لکھ کے دکھایا ہوا, تو پھر ہم اس کو مدرسہ ہی بولیں. اگر اس کے اوپر انہوں نے تشکیل نہ دی ہوتی تو ہم اس کو ادھر وے یوز کر سکتے تھے. نیکسٹ آ جائیں سالس. اولائی فتیاتو زمیلاتی. اس کا آئے گا, یہ نوجوان لڑکیاں میری دوست ہیں, میری کلاس فیلو ہیں نا, کلاس فیلوز ہیں, کلاس فیلو ہے نا. دوست ہوتی تو کیا ہوتا پھر, کیا لفظ آتا پھر؟ زمیل آتا, زمیلات. تو یہ تو لکھا ہوا ہے زمیلات, تو پھر کیا مسئلہ تھا؟ نہیں کسی کو پتا ہے کہ یہاں پہ اگر ہماری فرینڈز ہوتی تو کیا بولتے؟ صدیقاتی. صدیقات. صدیقات.
صدیق سے مونس السباعی بنائیں گے تو صدیقہ بنے گی نا, صدیقہ سے جمع بنائیں گے تو صدیقات بنے گی, اور پھر یا متکلم کے ساتھ صدیقاتی. یہاں سے پڑھیں اقرائی من ہونا. ابوہن طبیب و امہن مدرسۃ. ان کے والد ڈاکٹر ہیں اور ان کی یہ امن خالہ والا ہے یا امن والدہ, اور ان کی والدہ استانی ہے یا جو کرے مدرسہ ہے, استانی ہے. اینت طالبات الجدود, کہاں ہے نئی طالبات. اچھا میڈم یہاں ایک سوال ہے, جدود جو ہے نا یہ دونوں کے لیے مذکر مؤنث کے لیے سیم آتا ہے نا؟ جی جی. اچھا. ذهبنا الی المکتبۃ, وہ اسکول گئی ہیں. مکتبہ وہ اس میں مکتبہ وہ کیا نام ہے, لائبریری ہے نا؟ جی. لائبریری گئی ہیں. آئینہ بناتکی یا امتی. امہ کیا لفظ ہوتا ہے؟ مسلم امہ؟ کون سے امہ ہے یہ پھوپھی والا. تو وہ امہ ہوتی ہیں پھوپھی؟ میری پھوپھی تو امہ نہیں ہوتی. امتی آئے گا نا. جی. آئینہ بناتکی یا امتی, کہاں ہے آپ کی بیٹیاں میری پھپھو. اننا فل مطبخی, وہ باورچی خانے میں ہیں. ہننا فل مطبخی. ما طبخی. ہاں غی آئے گا. ما طبخی. ہننا فل مطبخی. تو کے اوپر زبر آئے گا. ما طبخی زبر آئے گا یا شاید وہ آئے میں گا ما جزم. طبخ بول رہی ہوں نا, تو اب اندازہ لگائے نا. ما طبخ مفعل کا وزن ہے نا. ما فعل, ما دخل, ما ذهب. اس سے اور کیا ہوا آپ نے؟ نہیں زیادہ زور سے کہیں گے تو وہ تو شد کی آ جاتی ہے نا. نہیں ما طبخ تو وہ ہے نا جس کے اوپر آپ نے قلقلہ کرنا ہوتا. ما طبخ مطبخی ایسے نہیں ہوتا. آپ نے دوبارہ کہا جب ہم نے اوزان کیے تھے نا, ظرف کے اوزان کیے تھے, تو اس میں ہم نے ما فعل کا وزن پڑھا تھا. تو دس از ما فعل, ما طبخ, ما ذهب کا وزن. ٹھیک ہے, تو کے اوپر سکون ہوگا. دیکھیں آپ کہہ رہی ہیں تو پہ زبر ہوگا تو یہ سکون ہی ما پڑھا ہے. طبخ میں نے سکون ہی پڑھا ہے مطبخی. سکون آپ نے پڑھا, لیکن آپ اسے پوچھ رہی ہیں نا کہ تا پہ زبر ہوگی تو نہیں ما آپ طبخ. نے دوبارہ ریپیٹ کیا تو میں کنفیوز ہو گئی کہ شاید اس پر زبر نہ آتا. مطبخ ہننا فعل مطبخی, اور جب فی ہے تو پھر اینڈ میں آپ اس کو زیر کے ساتھ پڑھیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے سسٹر, ابھی یہاں تک آپ نے پڑھ لیا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیرا کثیرا, بارک اللہ فیکی. آپ ریڈنگ کر کے آئیں تبھی بات بنے گی, اس طرح بات نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے نا, مطلب اس میں تو اتنا ٹائم پھر لگ جاتا ہے. اور سورۃ البقرہ آپ لوگ پڑھیں نا تو اس میں تو بہت لمبی آیات ہیں. یہ اس میں سے ایک ایک لفظ آپ نے کروڑوں دفعہ قرآن میں پڑھا ہوگا. ابو ہننا طبیب, ابو ہننا وغیرہ, وہ امو ہننا. اب امو کو کبھی بھی آپ کیسے خالہ بنا سکتی ہیں, کیونکہ اور ابون اور امن, یہ تو امہات وغیرہ یہ الفاظ تو بہت کامنلی یوزڈ ہوتے ہیں نا. تو ریلیشنز فادر مدر وغیرہ ان کو بہت اچھی طرح سے آئیڈینٹیفائی کریں. خالہ جو ہے وہ خالتن ہی ہوتی, خالہ کی جو عربی وہ خالتن ہی ہوتی ہے, اور عمتن. ٹھیک ہے, تو ریڈنگ کر کے آئے تو آپ کو بھی مزہ آئے گا پڑھنے کا, مجھے بھی مزہ آئے گا. ادروائز تو ہم پھر جو دوسرے ساتھی ہیں وہ پھر اس میں مطلب ان کو بھی اس میں اتنی لرننگ نہیں ملتی نا, بہت اس پہ وہ ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ کریں کہ اس میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے. چھوٹی سی ایک کلاس ہے اور
آپ کا خاص طور پہ یہ تھا کہ کلاس کو جلدی سے جلدی ہم وائنڈ اپ کیا کریں 1.5 آور میں. سسٹر نسرین نعمانی آپ کا خاص طور پہ یہ پوائنٹ تھا, ٹھیک ہے. تو کلاس کو ہم کیسے کریں کہ مطلب کہ وہ ریڈنگ میں اتنا چھوٹی سی ریڈنگ میں بھی ہم اتنا زیادہ اگر ٹائم لگائیں, اور بہت سے لوگ ٹرن لینا چاہتے ہیں پھر ان کو ٹرن کا وہ نہیں چانس ملتا, تو اگر ریڈنگ ہماری فلو میں ہونا اور یہ مجھے کہنا نہ پڑے کہ اس کا ترجمہ کریں, اس کا یہ کریں, خود ہی ایک جملہ پڑھیں, اس کا ترجمہ کریں, نیکسٹ پہ آئیں, نیکسٹ پہ آئیں, تاکہ ایک اس کا ردم بنا رہے, فلو بنا رہے, مزہ بھی آئے سب کو نا. تو کسی اور کی ٹرن کا ہے, کسی کا بھی ہینڈ ریز ہوا تھا, مجھے نظر نہیں آیا تھا. السلام علیکم, میری باری نہیں آئی آج. میں یہ پڑھ لوں یہی والی آیت, یہی والی جملے جو ہیں. جی اس میں سے نمبر 6 کو پھر آپ پڑھ لیں. سبینہ ہے نا, سسٹر سبینہ, نمبر 6 السادس. اہؤلاء ممرضات مسلمات. تو یہ ممرضات جو ہے کیا یہ مریضہ والی وہ ہے؟ نہیں نہیں, ممرض مریض تو سمپلی مریض ہوتا ہے نا, تو اس کی جو مونس ہے وہ مریضہ ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. اب آپ سوچیں کہ مریض اور مریضہ تو ہو گئے الگ, تو یہ ممرض کون ہوگا پھر نا؟ مرزا یمرز تمریض, تو اس میں کیا تھا؟ ممرض ممرز نرس. ممرض. یس نرس نرس, کیا بالکل. یہ جی ٹھیک ہے. کیا ہؤلاء ممرضات ممرض, کیا یہ نرسز مسلمات مسلمان ہیں؟ نام جی ہاں. ہؤلاء طبیبات, یہ ڈاکٹرز ہیں, یعنی یہ خواتین ڈاکٹرز ہیں. ازواجہن مدرسون, ان کے شوہر استاد ہیں, مدرس ہیں. من هذه المرأة, یہ خاتون کون ہے؟ یہ زوجۃ الطبیب الجدید, مراتب زوجۃ الطبیب الجدید, یہ بیوی ہے نئے ڈاکٹر کی. اچھا اس کو اپنے تھوڑا دوبارہ سے پڑھیں, میں سن نہیں سکی. ہیا زوجۃ الطبیب الجدید, طبیب الجدید. جی ہیا زوجۃ الطبیب الجدید. احسنتی. اطالی. ابنائک فی المدرسۃ ثانویۃ یا اسامہ. ابناتک فی المدرسۃ ثانویۃ یا اسامہ. کیا تمہاری بیٹیاں سیکنڈری اسکول میں ہیں اے اسامہ؟ آپ نے اس بعضہن کو فی کیا المدرسۃ یا, اس کو تو دوبارہ پڑھیں, یا اسامۃ, دوبارہ سے مراتنفا, یا اسامۃ. مجھے اس کی اینڈنگ نہیں واضح ہو رہی, پتہ نہیں کیوں, مجھے آواز نہیں آ رہی ٹھیک ہے. کیا ہے آپ اینڈ میں اس کو کیا دے رہی ہیں؟ جی میں پیش دے رہی ہوں نا, آپ کہہ رہی ہیں یا اسامہ تو, یا اسامۃ. ٹھیک ہے, یا اسامہ تو. آسان. بعضہن فی المدرسۃ ثانویۃ, ان میں سے بعض سیکنڈری اسکول میں اور بعضہن فی المدرسۃ المتوسطۃ, اور بعض جو ہیں وہ مدرسۃ متوسطہ, وہ کون متوسطی. سا ہو گیا؟ جی متوسطہ. یہ کون سا مدرسہ ہوگا؟ مڈل, متوسط, وسط والی چیز کی ہوتی ہے مڈل اسکول, بعض ٹھیک ہے. مڈل جو ہیں وہ سیکنڈری کلاسز میں, بعض مڈل کلاسز میں. کلاسز میں نہیں, مدرسہ اسکول, مدرسے مڈل میں, اسکول اسکول اور میں. سیکنڈری, بعض دس از سیکنڈری اینڈ دس از مڈل. سیکنڈری اسکول میں, بعض مڈل اسکول میں. سسٹر جی فریہ میں کام کرنا چاہی تھی. 9 میں ابناتو کا بولا ہے نا, ابناتو کی تو نہیں ہے نا, یہ تو میل سے بات ہو رہی ہے اس لیے. ابناتو کا, ٹھیک, مجھے وہ ابناتو آواز کا فی المدرسۃ ثانویۃ یا اسامہ تو. اور اگر یا زینب ہوتی تو ہم کیا بولتے اس کو سبینہ؟ سینٹنس کیسے بناتے؟ ابناتو, ابناتو کی, ابناتو کی فی المدرسۃ ابناتو ثانویۃ کی. یا زینب, ٹھیک ہے. تو یہ جو کا کی والا ہوتا ہے یہ ہم نے اس کے مطابق ایڈجسٹ کرنا ہوتا ہے کہ جس سے ہمارا خطاب ہے. ٹھیک ہے, نمبر 10 کریں. آواز. لکی بنات یا لیلا, کیا تمہاری بیٹیاں ہیں اے لیلا؟ نعم لی بنات کبار, جی ہاں میری بیٹیاں بڑی ہیں, میری بڑی بیٹیاں ہیں. وہن طالبات فی الجامعۃ, اور وہ یونیورسٹی کی طالبات ہیں. من ہؤلاء النساء الطوال, یہ لمبے قد کی خواتین کون ہیں, یا کون ہے یہ لمبے قد کی خواتین؟
ہننا طبیبات من امریکہ، یہ ڈاکٹرز ہیں امریکہ سے. الطبیبات خرجنا من المستشفى، ڈاکٹرز نکلی ہیں شفا خانے سے. شفا خانے سے. تو یہ خرجنا کیا چیز ہے، مطلب یہ کیا ورڈ ہے، کون سے پیٹرن کا ہے؟ ماضی کا جمع کا صیغہ ہے نا. خرجا سے خرجا، خرجا خرجت خرجا خرجنا، جمع مؤنث جمع اور غائب ہے. جی بالکل. خرجت خرجت خرجنا، خرجت خرجنا. تو کیوں یہ استعمال کیا گیا یہاں پہ، کیوں یہ استعمال کیا خرجنا؟ طبیبات کی وجہ سے. تو رول کیا نکلا؟ جمع جو ہے خبر لائی جاتی ہے نا، جمع کے لیے جو فعل آئے گا وہ بھی جمع ہی ہوگا نا. جی. اور جمع کیونکہ اس جملے میں خبر بھی جمع اور ماضی ہے نا یہ. جی بالکل. اصل میں یہ ہے ماضی نہ بھی ہو تو مضارع بھی ہو یا کچھ بھی ہو، بات یہ ہے کہ الطبیبات ہمارا مبتدا ہے نا. اب یہ اس کی خبر ہے کہ وہ ان طبیبات کے بارے میں کیا خبر ہے کہ وہ نکلی تھیں ہاسپٹل سے، ٹھیک ہے نا، یا وہ نکل رہی ہیں، تو پھر اس کے لیے مضارع بھی آ جاتا. بہرحال تو اب یہاں پہ یہ جو خرجنا من المستشفى ہے، یہ ایک جملہ فعلیہ ہے جو کہ اس مبتدا کی خبر بن رہی ہے. ٹھیک ہے. تو اگر میں کہوں کہ خرجنا کا فاعل کون ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ کہیں گی ضمیر کیا فاعل ہوگا اس کا؟ فاعل الطبیبات. کسی اور کا کوئی ویو ہے اس کے فاعل کے بارے میں؟ اس کو نون نسوہ نہیں کہیں گے؟ جی ٹھیک ہے. یدل علی ہنہ. جی بالکل بالکل. تو اس کا مطلب ہے سسٹر سبینہ کہ ہم تو طبیبات کو فاعل نہیں کہیں گے. کیوں نہیں کہیں گے؟ وہ مجھے یاد آ گیا کہ وہ ہمارا وہ رول یاد نہیں رہا تھا مجھے. جی جی. یہ نون نسوہ جو ہے یہ اس کا فاعل ہے. ٹھیک ہے. اچھا وہ ٹھیک ہے. طبیبات کیوں فاعل نہیں ہو سکتا؟ اگر میں کہوں کہ بات تو فاعل جو ہے وہ پیچھے والے کو ہم فاعل کنسیڈر نہیں کرتے نا. یا تو وہ اس میں ضمیر مستتر ہوتی ہے یا پھر آگے آ رہا ہوتا ہے. بالکل احسنتی. آپ کہیں گی کہ فائل اگر یوں پہلے کوئی چیز آ گئی پھر تو وہ فائل نہیں رہا، اب وہ نو مور فائل ہے، اب تو وہ مبتدا بن گئی کیونکہ وہ فرنٹ پہ آ گیا. ٹھیک ہے. تو اب آپ یہ نہیں کہیں گے کہ وہ تو نکل کے باہر آ گیا، چلیں جی آپ مبتدا بنا لیں. بے شک اب آپ یہ نہیں کہیں گے کہ اچھا پھر خرجنا کا لائک فائل کوئی ہے ہی نہیں. اس کا فائل ضرور ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، بیکاز یہ ایک جملہ فعلیہ ہے. جملہ فعلیہ میں فعل کے بعد فائل ضرور ہوگا، چاہے اس کے اندر چھپا ہوگا یا اس کے بعد آ. دو صرف صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو اس کے اندر ہوگا مستتر ہوگا یا پھر اس کے آگے ہوگا، پہلے نہیں آ سکتا. کسی بھی صورت میں فائل اگر ہمیں مانوی طور پہ فائل ہمیں پہلے نظر آ گیا تو پھر وہ فائل نہیں رہا، پھر وہ مبتدا بن گیا. نحو کی ٹرمز میں وہ مبتدا بن گیا. ہمارے ریفرنس میں بات ہے کہ وہ نکلا کون ہے، وہ کون نکلی تھی، وہ طبیبات نکلی تھی. بٹ ہماری جو عربی کی گرامر ہے اس کے مطابق ہمیں یہاں پہ ایک فائل کا تعین کرنا ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے. جس میں آپ نے کچھ لوگوں نے ہننا کہا اور کچھ نے کہا کہ نون نسوہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ بات کلیئر ہو گئی. کسی کو کوئی اس میں پوائنٹ تو نہیں ہے نا، کوئی کنفیوژن کا؟ ہم یہ بھی تو دیکھ سکتے ہیں نا کہ مطلب یہ سیکنڈ صیغہ ہے تو اس کا فائل تو کبھی آگے ہو ہی نہیں سکتا. جی سسٹر آپ نے کچھ کہا کہ آپ نے یہ کہا کہ چونکہ یہ صیغہ جو ہے، یس مجھے جو بات آپ کی سمجھ آئی کہ جو خرجا ہے، خرجا اور خرجت، ان کا فائل آگے آنے کا چانس ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے. ظاہر ہونے کا چانس ہوتا ہے باقی. جی بالکل بالکل آسان. اور کسی کا کوئی کوشچن یہاں تک ہم اپنی کلاس کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں. ویسے تو ہمارا کتنا ہے اس میں پوائنٹ، اگر ہم نے نمبر 3 نمبر 4 بھی تھوڑا سا یہ لیسن تو بھی رہتا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ اس کو کور کر لیں گے. اور یہاں تک کسی کو کوشچن ہو یا کسی کو کوئی ہو کہ ان کی ٹرن لے لی جائے تو ان کو چانس دیا جا سکتا ہے. میں کروں؟ سسٹر میں نے پہچانا نہیں آپ کو. فائزہ جی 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 کر لیں آپ فائزہ. اقرا المثالی
ثم حول الجمل الآتية مثله. پڑھیں حول مثال کو پھر اس کو حول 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 الجمل جمل الآتیہ. جمل الآتیة تو یہ مثله حول کیا چیز ہے؟ کہ حول تبدیل امر تو امر کے اینڈ میں کیا آنا تھا؟ سکون. ساکن سکون ہونا تھا لیکن ملانے کے لیے زیر لگا. زیر آ گیا. تو یہ جملہ کے اوپر جو زبر ہے یہ کیوں ہے؟ یہ اس کا مفعول ہے. بالکل آسان تھی. اور آتیہ کیا ہے؟ آتیہ اس کی وہ ہے صرف نعت ہے. اس کی نعت ہے. اور مونس اور واحد کیوں آئی ہے؟ واحد مونس کیوں آئی ہے؟ کیونکہ یہ جمل جو ہے یہ جمع مکسر جمع تکسیر ہے. اور اس کا واحد کیا ہے؟ جملہ. المثال زینب خرجت من الفصل. زینب نکلی کلاس سے. زینب و آمنۃ و مریم خرجنا من الفصل. زینب اور آمنہ اور مریم سب نکلی کلاس سے. اچھا رول بھی ذرا پوری طرح سے سمجھ لیں تاکہ سب کو سمجھ میں آ جائے ہم کرنے کیا جا رہے ہیں. کیا رول آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ جو فعل ہے وہ واحد ہے اور پھر اس کو جمع آئے ہیں پھر آگے تو وہ فعل بھی ہم نے جمع میں چینج کرتے ہیں. بالکل جیسے ابھی پیچھے بھی جس جملے پہ پہلے کافی بات ہو رہی تھی خرجنا والے جملے پہ, تو ایگزیکٹلی وہی سچویشن آ گئی نا جب ہمارے مبتدا میں مطلب تبدیلی آئی جمع بن گیا تو پھر ہمیں خبر بھی اسی کے مطابق لانی ہے, اسی طرح کا جملہ فعلیہ اس کا بنے گا. ٹھیک ہے جی کیجیے یہاں سے. سسٹر ایکچولی ہم لوگ تو زینب کو ہی مبتدا کہتے تھے, باقی تو ہم اس پہ عطف کہتے ہیں نا, تو پھر یہاں پہ بھی ہم اس کو ویسے تو سمجھ میں تو آ رہا ہے یہ کہ یہ پلورل ہو رہا ہے, 3 سسٹرز کی بات ہو رہی ہے, لیکن اکارڈنگ ٹو دا رول پھر ہم اس کو اس پہ عطف کر کے اس کو واحد نہیں لیتے. نہیں پھر بھی آپ اس کو جمع ہی لیں گے نا, کیونکہ وہ 3 مبتدا ہے نا ایک طرح سے, بے شک وہ عطف ہو رہے ہیں لیکن اب 3 لوگوں کے جانے کی بات ہو رہی ہے, نکلنے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے اس صورت میں ہمیں فعل اسی کے مطابق ہی لانا پڑے گا. اگر یہ 2 ہوتے تو پھر ہمیں تسنیہ کا فعل لانا پڑتا. رائٹ. نمبر 1 ہے المدرسۃ ذهبت الى الفصل. ٹیچر گئیں کلاس کی طرف. المدرسات ذهبن الى الفصل. ٹیچرز گئیں کلاس روم کی طرف. الطالبۃ الجدیدۃ جلست فی الفصل. نئی اسٹوڈنٹ کلاس میں بیٹھی ہے. الطالبات الجدد جلسن فی الفصل. نئی اسٹوڈنٹس بیٹھی ہیں کلاس میں. بنت محمد ذهبت الى المدرسہ. محمد کی بیٹی مدرسہ گئی ہے. بنات محمدی ذهبنا الى المدرسہ. مدرستی. محمد کی بیٹیاں گئی ہیں مدرسے کی طرف. آپ نے محمد کے نیچے تنوین نہیں پڑھی تو یہ کسی وجہ سے محمد بنت محمد تو پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ اس کی تنوین پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ بنتو محمد ہی کہیں گے یا بنتو محمد ان کہیں گے؟ بنتو محمد ان کہیں گے. اچھا بالکل ٹھیک ہے آسان. تو یہ سب کو یہ رول کلیئر ہو گیا کہ مدرسات بنایا تو ذہابنا, طالبات بنایا تو جلسنا, اور بنات جب ہم نے اس کو کیا تو پھر ذہبنا. ٹھیک ہے جلسنا ذہبنا, اور یہ والا سب جگہ پہ اس آپ کی ٹی پی آئی اس جگہ پہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا. ذہابت اس کو اس طرح سے یاد رکھا کریں کہ جو ذہابہ کا ٹیبل ہوتا ہے وہ نمبر 7 پہ کیسے اینڈ ہوتا تھا؟ ذہابت یہاں پہ اینڈ ہوتا تھا نا, ہم نے 7 سارے ورڈز ایک گو میں پڑھے تھے. تو ذہابت سے جب ہم نے پھر مونس شروع کیا تو یہاں سے لے کے چلے تھے نا, ذہابت ذہبنا ذہبتی ذہبتو ذہبتن ذہبنا, اسی طرح تمام ٹیبلز میں. تو ابھی صرف ایک ہی جو واحد کی جمع مطلب مونس کی جو واحد والی غائب کی جمع آ رہی, سوری مونس واحد غائب, ایک یہ ابھی ہم نے بک میں پڑھنا شروع کیا, اور ایک اسی کی غائب کی جمع ابھی ہم نے اتنی پڑھنا شروع کی ہے. جن لوگوں نے ٹیبلز پورے لرن کیے ہوئے کسی فور وغیرہ میں سب کچھ ہے ان کے لیے تو بہت آسان ہے, دوبارہ سے ریوائز کر لیں ان ٹیبلز کو. اور اگر باقی لوگوں کو بھی آئی ہوپ کہ یہ والے صیغے پہچانے جا رہے ہیں, سمجھ میں آ رہے ہیں, سب لوگوں نے اچھے جواب دیے تھے, نون نسواں اور ہننا فاعل وغیرہ وغیرہ, اس کا مطلب کہ پتہ سب کو ماشاءاللہ سب کچھ ہی تقریباً ہے. لیکن ابھی تھوڑا سا وہ ہے کہ
प्रैक्टिस की जरूरत है मजीद। किसी का कोई क्वेश्चन हो या किसी की कोई पार्टिसिपेशन की कोई है या कुछ है तो मुझे बता दें, अदरवाइज हम क्लास को खत्म कर सकते हैं। सिस्टर नईमा राव ने नहीं किया हमारे साथ, और कुछ और लोगों ने शायद नहीं पार्टिसिपेट किया। मजहर साहब नहीं बात करते, तारिक भाई को इतना मौका नहीं आज मिला। तारिक भाई अस्सलाम मजर बात कर रहा हूँ। जी वो जी असल बात यह है कि पिछले 15 दिन से ना मैं गांव गया हुआ था, वहाँ कुछ ज़राअत का मामला करता हूँ, तो इसलिए मैंने स्टडी नहीं कर सका था। मैं नहीं चाह रहा था कि मैं बात करूँ तो मुझे इतना नहीं आएगा, क्या फायदा। नेक्स्ट टाइम के लिए, नेक्स्ट क्लास के लिए मुझे असाइनमेंट बेशक दे दें तो मैं इंशाल्लाह जरूर करूँगा इंशाल्लाह। और आपसे एक क्वेश्चन किया गया था कि आपकी आईडी कौन सी है इसमें से, तो उसका आपने आज तक जवाब नहीं दिया, तो जरा टाइम निकाल के उस क्वेश्चन का जवाब दे दीजिए। वो क्लासरूम को ऑर्गेनाइज करे थे, ठीक है? ठीक ठीक अब अपना व्हाट्सएप चैट देखिएगा, ठीक है जी? ठीक ठीक है। ओके जी, तो फिर हम क्लास को खत्म कर लेते हैं। किसी का कोई क्वेश्चन? सिस्टर अक्सर कोई बात इंपॉर्टेंट कुछ करने वाली है कुछ, या किसी पार्टिसिपेंट की तरफ से कोई क्वेश्चन है, कोई नहीं, ऑब्जेक्शन फिलहाल है, तो कोई नहीं है। सजेशन? किसी को कोई बस कुछ प्रॉब्लम लोगों है? कुछ लोगों को रिमाइंडर दिया हुआ था होमवर्क्स का, कोई हैं नहीं, जिनके कुछ लोग ज्यादा प्रूफ रहते होते हैं हैं, तो रिमाइंडर वो प्रूफ होते कर हैं लें। कुछ लोग ना, उनको वो रिमाइंडर प्रूफ वाली एक लिस्ट बनी हुई ना हमारी, उसमें डाल दिया करें, ठीक है ना? हाँ, जी कुछ लोग बहुत मल्टीपल प्रूफ होते हैं, तो कुछ को उसमें डाल अच्छा, दिया करें। एक क्वेश्चन पूछ लूं होमवर्क के हवाले से, कि अगर जी जी हमारी होमवर्क में कोई मिस्टेक हो जाए तो हम उसको करेक्ट करके दोबारा भेज दिया करें या नहीं मिस्टेक जरूरत? अच्छा ठीक है। वैसे तो नोट आपने कर लिया है, तो आप लोग जी सारे इस हद तक तो है ना कि किसी का थोड़ा बहुत यहाँ से कुछ हुआ है, मे जी भी आपने यहाँ पे सपोज अलिफ लाम हाजा के बाद लिखना था, आपने नहीं लिखा, या कुछ इस तरह की कोई जी हमने पॉइंट आउट कर दिया, तो वैसे तो ओके है। ठीक। लेकिन अगर कोई कुछ हो तो आप चाहें तो आप कर दिया करें, ग्रुप में भी कर सकते हैं मुझे, या सिस्टर को डायरेक्टली कर सकते हैं, या क्लासरूम में दोबारा से नहीं कर सकते, क्लासरूम में एक मरतबा कर सकते हैं, ठीक है? जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर। इसके साथ ही हम आज की क्लास को खत्म करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, इलल लिक़ाई मअ अस्सलामा, अराकुम अल उसबु अल क़ादिमा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इंशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर।